बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। नाज़िया मलिक आपके साथ मुस्कुराती सुबह में एक और नई सुबह का आगाज़ आपके साथ। और आज हमारा बहुत ही इंटरेस्टिंग सेगमेंट है, क्योंकि मुझे बहुत फेवरेट सेगमेंट्स वाले लगते हैं जब हम बात करते हैं नेचुरल प्रोडक्ट्स के हवाले से, नेचर के हवाले से। आई लव नेचर, और जब नेचर से इंसान करीब होता है तो आप ये सोचें कि अल्लाह की कुदरत की जो दी हुई चीज़ें हैं उससे आप अपना इलाज भी कर रहे हो या अपने आप को आप खूबसूरत भी बनाएं, और जब आप वो खाते हैं तो आपको नेचुरली आप यू फील गुड, यू फील हेल्दी। और आज हमारे साथ एक ऐसे ही मेहमान हैं जिन्होंने नेचुरल प्रोडक्ट्स पे बहुत काम कर रहे हैं और बड़ा नाम भी बना लिया है। इनके हवाले से बात करेंगे और स्पेशली इनके प्रोडक्ट्स के हवाले से बात करेंगे। मैं सबसे पहले तो तारुफ करवाऊंगी आपका मुस्तफ़ा हिमानी साहब से, CEO ऑफ हिमानी ग्रुप ऑफ कंपनीज। अस्सलाम वालेकुम जी। वालेकुम सलाम। थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर। इट्स एन ऑनर। थैंक यू। आपने मेरा इंट्रो तो सुन ही लिया कि मैं खुद बड़ा लगाव है मुझे इन चीज़ों से, बड़ा नेचर से करीब रहने का लगाव है। और यही मैं सवाल आपसे पूछूंगी कि नेचर से करीब रहने का लगाव था जो यहाँ तक आए, मतलब क्या कैसे? फ्रैंकली मैं आपको बताऊं, बेसिकली मुझे बिल्कुल लगाव नहीं था। अच्छा, बिल्कुल नहीं था। फिर कहानी कहाँ से शुरू हुई? मैं डॉक्टर बनना चाहता था। अच्छा। और प्री मेडिकल का स्टूडेंट भी था। हाँ। फिर कुछ ऐसे हालात हुए और मेरे फादर का हर्बल का बिजनेस था। वी वर अ ट्रेडर। ओके। और मैं मतलब बिजनेस था, लेकिन वो खुद इसमें मतलब वो शामिल नहीं थे, मतलब नहीं, उन्हीं का उगाया हुआ पौधा है। नहीं, मतलब वो सिर्फ आगे एक्सपोर्ट करते थे या वो जो है, या वो मतलब उनको हिकमत का भी अंदाजा था? नहीं, हिकमत का नहीं, बेसिकली वी वर अ ट्रेडर एक्चुअली। और मुझे इस तरफ बिल्कुल भी शौक नहीं था। फिर मैं मैंने बताया कि मैं प्री मेडिकल का स्टूडेंट था और कुछ ऐसे हालात हुए कि मुझे अपनी पढ़ाई जो है वो छोड़नी पड़ी। और देन आई जॉइन माय फादर। तो जैसे ही मैंने मेरे फादर को ज्वाइन किया तो मैंने ये फील किया कि जैसे मेरे फादर के अंदर जो है एक अजीब सी ताकत आ गई। चूंकि वो ट्रेडर थे, बेसिकली सारा एक्सपीरियंस रखते थे, तो फिर उन्होंने जो है ना अपना सारा एक्सपीरियंस भी मुझे मुंतकिल किया और फिर मुझे शौक आना शुरू हो गया। इट्स वे बैक इन 1984। मैंने नवंबर 1984 में अपनी प्रैक्टिकल लाइफ का स्टार्ट किया व्हेन आई वाज 18 इयर्स ओल्ड। ओके, वाओ। फिर वहाँ से स्टार्ट किया। फिर जैसे जैसे अंदर जाते गए तो मेरा शौक बढ़ता गया। उसकी वजह ये थी कि सबसे पहले मैंने ट्रैवल करना शुरू किया। उस ज़माने में इंटरनेट वगैरह कुछ भी नहीं हुआ करता था। तो मैं इतना मुतासिर हुआ कि जिस ज़मीन पर जाता था अल्लाह ने उस ज़मीन में कोई ना कोई ख़ास चीज़ पैदा की होती थी, जिसके कोई ना कोई ख़ास अफादियत होती थी, वो मुझे इस तरफ लेकर आया। अच्छा, तो आप उससे अट्रैक्ट, मतलब आप उसके बारे में पूछते थे, जानते थे? आपने देखे थोड़ा बहुत जो है वो मेडिसिन पढ़ा था, मतलब 1 साल किया था ना आपने? 2 साल। तो काफी हद तक आपके अंदर वो डॉक्टर वाले जो कहते हैं ना ऐसे ही हो गया था कि वो हम कहेंगे कि डॉक्टर वाले जरासीम जो है ना वो आ जाते हैं। तो इस वजह से फिर आपने जो है वो मेडिसिन को और नेचुरोपैथी को आपने समझना शुरू किया। उसके फवाइद, फिर किताब को पढ़ना, जिस जगह जाना वहाँ की किताबें खरीद लेना, किताबें पढ़ना। इतनी मटीरिया मेडिका जो थी, बेस्ट किताब मुझे मिली थी। जो मैंने इससे पढ़ी थी कि कौन सी हर्ब्स कहाँ पैदा होती है, कब पैदा होती है, किस मौसम में पैदा होती है। अच्छा, हर्ब्स के अंदर दूसरा प्रॉब्लम होता है कि हर मुमालिक में उसके डिफरेंट नेम है। एक हर्ब्स के 18 20 नाम है। लैटिन में क्या कहते हैं, इंग्लिश में क्या कहते हैं, अरबी में क्या कहते हैं, फारसी में क्या कहते हैं, उर्दू, गुजराती, पंजाबी। तो फिर और जुस्तजू बढ़ती गई। और सबसे अच्छा ये लगता था, मतलब जब मैं देखता था कि अल्लाह ने ज़मीन के अंदर भी कुछ है, ज़मीन के ऊपर भी है, दरिया के अंदर भी है, कोई ऐसी जगह नहीं है जहाँ खुदा की कुदरत मौजूद ना हो। तो उसको पढ़ते भी थे, उसके फ़ायदे भी देखते थे, और आप यकीन जाने खुद ही खुद मुँह से सुभान अल्लाह निकलता था। वाह, ये जो बात है ना कि अल्लाह ने आपके अंदर एक नेचुरली, एक कहते हैं ना कि बाज़ लोग ना मखसूस अल्लाह ताला जो है ना उनके अंदर वो चीज़ डालता है, वो पैदा करता है। और आप वन ऑफ द ये अल्लाह के फेवरेट बंदे हैं जिनको अल्लाह ने ये चीज़ नवाजी। थोड़ा सा हम आते हैं प्रोडक्ट की जाने भी, कि फिर आपने शुरू कहाँ से किया, मतलब एग्जैक्टली हिमानी जो है वो कहाँ पर आया और कैसे, पहला प्रोडक्ट क्या था आपका? देखिए 95 में मैं यहाँ से दुबई मूव हुआ। हमने हमारा हेड ऑफिस दुबई लेकर गए एंड आई स्टार्टेड द सेम ट्रेडर एज ए हर्ब्स एंड स्पाइसेस। और वास्ट काफ़ी कंट्रीज़ में मैं काम करने लगा। फिर मैंने देखा जो नई जनरेशन आ रही थी वो जड़ी
جڑی بوٹیاں یا ہربس کو استعمال نہیں کرتی تھی, کیونکہ وہ جیسے جو ہماری دادی ماں کا تھا کہ بھئی اس کو یہ سفوف بنا لیا یا یہ پھکی بنا لیا, یہ مکس کرو گے تو یہ مکس کرو, یہ اس کو ابال لو. تو جو نیو جنریشن تھی وہ اس کو استعمال نہیں کر رہی تھی, تو اور ایلوپیتھی کی طرف لوگ زیادہ جا رہے تھے, جس کے اندر کافی سارے نقصانات بھی تھے. تو 2004 میں نے یہ دیکھا کہ now I have to move ahead to a value added product. وہاں سے ریسرچ پھر شروع کی, پھر اس پہ محنت کرنا شروع کیا, اور 2006 کے اینڈ میں ہم نے ہمارا پہلا پروڈکٹ نکالا, دیٹ واز اے کلونجی تیل, کلونجی آئل. ہم نے یہاں سے جو سٹارٹ لیا, اور 2008 میں میں اپنی فیکٹری جو میں نے پاکستان اس کو موو کیا یہاں پر, اور پہلی فیکٹری جنوری 2008 میں ہم نے پاکستان میں لگائی, اور آج الحمدللہ اللہ کے فضل سے 5 فیکٹریز میری ایکسپورٹ پروسیسنگ زون کے اندر ہے, جہاں سے میں دنیا کے 70 ممالک میں ایکسپورٹ کر رہا ہوں, اور ایک فیکٹری ہماری کراچی سٹی کے اندر ہے, جہاں سے آپ نے دیکھا ہوگا جو ہمارے آؤٹ لیٹس وغیرہ وہ سارے سامان یہیں بنتے ہیں کراچی سٹی کے اندر. سو آل ٹوگیدر ایٹ دس مومنٹ وی ہیو 6 فیکٹریز, 1200 پلس پروڈکٹس ہیں, اور الحمدللہ بائی دا گریس آف اللہ 70 سے زیادہ ممالک میں اس وقت ہمارا ایکسپورٹ ہے. میں ایک چیز پہ بڑا بلیو رکھتی ہوں مصطفیٰ صاحب کہ جب ہم اپنے ملک میں آ کے کچھ کرتے ہیں نا, اور اپنے ملک کے لیے کچھ کر رہے ہوتے ہیں, تو اللہ اس میں نا نیچرلی بلیسنگز ڈال دیتے ہیں. اور الحمدللہ آپ یو آر ون آف دا پرسن جو اس وقت ہمارے ملک کے لیے, کیونکہ جتنی انڈسٹریز ہوں گی اتنے لوگوں کو کام کا موقع ملے گا, اتنے لوگوں کو کام کا موقع ملے گا, اتنے ہمارے یہاں پر بہتری آئے گی, ملک میں بہتری آئے گی. سو یو ون آف دا لیڈرز جو اس وقت جو ہے کام کر رہے ہیں. ہم اپنے جو ایکسپورٹرز ہیں جو یہاں پر چیزیں ڈیولپ کر رہے ہیں ان کو ہم لیڈرز کہتے ہیں, اور جو لوگ جو ہیں جو باہر سے سامان منگاتے ہیں ہم کہتے ہیں نہیں پلیز اپنے ملک کو نقصان نہ دیں, بلکہ اسی طرح کی چیز اب بنانے کی کوشش کریں. بہت یہاں پہ اچھی لیبر ہے ہمارے پاس, بہت اچھی لیبرز ہیں ہمارے پاس, ٹیکنالوجیز ہیں ہمارے پاس ایک سے ایک دماغ یہاں پر موجود ہے. تھوڑا سا ٹوین کرنے کی ضرورت ہے ان کو. اگر باہر کی ایکسپرٹیز اگر لائی جائے کہ اس وقت انٹرنیشنلی کیا کام ہو رہا ہے, تو ہم اس معیار پر پہنچ سکتے ہیں. ہم نے بڑے, آپ اگر انٹرنیشنلی کسی بھی چاہے امریکہ لندن کہیں بھی جائیں, جو بڑے بڑے آپ برانڈ لیں, اور الحمدللہ اگر آج ہمارے WB بائی ہیمانی کے اسٹور پر آپ جاتے ہیں, آپ کو کوئی چیز اس سے کم نہیں ملے گی. دس از نمبر 1. نمبر 2, میڈ ان پاکستان. میڈ ان پاکستان. اینڈ آئی لو دا پیکیجنگ. ایون پیکیجنگ کا بھی بڑا اس میں کنٹریبیوشن ہوتا ہے. اچھا تھوڑا سا پروڈکٹ کی جانے آتے ہیں تاکہ لوگوں کو پتہ چلے کہ آخر ہے کیا کیا پروڈکٹس میں. سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بتاؤں کہ کیونکہ کرونا وائرس جو ہے وہ سب کو بہت زیادہ تکلیف بھی پہنچا رہا ہے, اور یہ ایک ایسا وائرس اس کی سیکنڈ ویو جب آئی ہے تو ہم لوگوں کو کہتے ہیں کہ اپنا احتیاط زیادہ کریں. احتیاط کے لیے سب سے بہترین چیز جس کے بارے میں نے بہت زیادہ سیلیبریٹی سے بھی سنا, جنہوں نے یہ, کیونکہ سیلیبریٹی سے آپ جب سنتے ہیں نا بات تو وہ ذرا زیادہ لگتی ہے کہ اچھا یہ, کیونکہ آپ جانتے بھی ہیں نیچرلی بات ہے ان کو زیادہ, تو پھر وہ بتاتے ہیں کہ ہمیں جب کرونا ہوا یا اس سے پہلے بھی ہم نے کیا کیا استعمال کرتے رہے. دیٹ از امیونٹی بوسٹر. یہ جو ہے یہ کیا ہے ذرا اس کا بتائیں, پھر ہم ذرا بریک پہ جائیں گے, اس کے بعد پھر آ کے ذرا سسپینس چھوڑ کر جاتے ہیں. امیونٹی جو ہے اٹس اے بلینڈ آف ہربس, اباؤٹ 7 کائنڈ آف ہربس, اور اس کا جو بیس ہے وہ آرتیمیسیا ہرب ہے. آرتیمیسیا از اے بیسٹ فار نمونیا, اور جو کووڈ بھی جو ایک قسم کا نمونیا ہے, اور میں یہ کہتا ہوں کہ یہ فرینکلی اسپیکنگ یہ اتنا ہارمفل نہیں ہے جتنا ہم نے شور مچایا ہے. بلکہ میں تو چند چینل میں نے وہاں بھی کہا تھا کہ ہم جتنا شور مچا رہے ہیں اس سے زیادہ اگر ہم اس کے مینج کرنے کا طریقہ بتا دیں, یہ اتنا نقصان نہ پہنچے جتنا نقصان ہو رہا ہے. یہ امیونٹی کس طرح استعمال کریں گے, اور یہ امیونٹی کس طرح سے کرونا سے بچائے گا بھی, بہت زبردست ہے. ایسا کرتے ہیں بریک لیتے ہیں, بریک کے بعد اس کے حوالے سے بات کریں گے. آپ ہمارے ساتھ ہی رہیں. چلیں جی ناظرین, ایک بار پھر ہم آپ کے ساتھ موجود ہیں, اور ہمارے ساتھ آج مہمان مصطفیٰ ہیمانی, CEO آف ہیمانی گروپ آف کمپنیز. اور ایک اور بات بھی بتا دوں کہ ان کا جو برانڈ ہے ساتھ میں منسلک وسیم بادامی بھی ہے. وہ ایک دم سے یاد آتا ہے اچھا وسیم بادامی برانڈ, تو وہ ہیمانی اور وسیم بادامی جو ہے نا تھوڑا سا وہ پھر ذرا زیادہ لوگوں کو کلک کرنے لگ جاتا ہے, تو اس وجہ سے میں نے ان کا نام اسپیشلی لیا, اور نیچرلی وہ بھی ساتھ میں منسلک ہے اس برانڈ کے. اچھا اب ہم جو بات کر رہے تھے بریک سے پہلے وہ کر رہے تھے اسپیشلی اس
इम्यूनिटी टी की, और ये इम्यूनिटी टी जो है, मैं इसके हवाले से आपको अगर बताऊं तो दिस इज़ वंडरफुल, और इन्होंने भी यही बताया कि किस तरह से ये इम्यूनिटी टी जो है ये काम करती है कोरोना से बचाने के लिए भी। तो हम स्पेशली इसको इसलिए आज सर ने जो है ये इस हवाले से बता रहे हैं क्योंकि कोरोना बहुत ज़्यादा फैला भी हुआ है और हमें उससे बचना भी है। तो ये कह रहे हैं डरना नहीं है बल्कि बचना है, दिस इज़ इम्पॉर्टेंट। तो इससे ज़रा बचने के तरीके तो बता दें कि क्या क्या, ये इसका मैं पैकिंग भी बता दूं, एक सेकेंड आप बताएं तो फिर ये कि इसके हवाले से हम ये बताते देखिए, ये इसके अंदर 14 साशे 14 टी बैग्स हैं, लाइक दिस काइंड, ये दिखाते जाए। हाँ ठीक है, ये साशे कैसे यूज होंगे ये भी बताएं। आपने ये नॉर्मल टी बैग्स की तरह नहीं कि आपने गर्म पानी में डाल दिया, ठीक है, हाँ दिस इज इम्पोर्टेंट ना। हाँ 1.5 कप पानी लेना है, ठीक है, उसमें 1 टी बैग्स डालना है और 10 मिनट के लिए इसको बॉईल करना है। सही है, तो 1.5 कप ऑटोमेटिकली 1 कप रह जाएगा, 1.5 कप से 1 कप रह जाएगा, क्योंकि बॉईल होगा तो 1 कप रह जाएगा। तो फिर उसके बाद आप इसको ले सकते हैं। ये इंतहाई कड़वी है, मतलब आपकी सोच है उससे ज्यादा कड़वी है। कोई बात नहीं, कोई बात नहीं। देन यू कैन ऐड, अगर आप डायबिटिक नहीं है तो यू कैन ऐड हनी एज वेल एज लेमन, और अगर खुदा ना खासा डायबिटिक है तो आप लेमन ले सकते हैं इसके साथ, तो ये लिटिल बिट बियरेबल हो जाएगा। 2-3 बार तकलीफ देगी, फिर आपको आपके बर्ड्स टेस्ट बर्ड्स हो जाएंगे, देन देयर विल बी नो प्रॉब्लम, या यू विल बी यूज्ड टू। इसके अंदर मैंने जैसे आपको अर्ज किया था कि 6 से 7 किस्म की हर्ब्स हैं। देखिए, एक हर्ब्स वो है जो नमूनिया, जिसमें इसमें बुखार भी आता है वगैरह, उसको टेक केयर करती है। फिर ये एंटीवायरल इसके अंदर हर्ब्स हैं। इसके अंदर जो फेफड़ों के अंदर जो तकलीफ, सांस की जो तकलीफें होती है उसके लिए हेल्पफुल रहता है। ओवरऑल पोजीशन में आपने देखा होगा कि लोग डिप्रेशन का शिकार हो जाते हैं, मैंने वो जड़ी बूटी भी एंटी डिप्रेसेंट है इसके अंदर। और फिर कमजोरी ना आए, क्योंकि आपने देखा होगा एपिटाइट नहीं चल रहा है, लोग बहुत कमजोर हो जाते हैं, तो ताकत के लिए भी मैंने इसके अंदर ऐसी जड़ी बूटी डाली है जो आपको एकदम बूस्ट देगा। ये एक ओवरऑल किस्म का जो है पैक है, और 7 डेज के अंदर यू विल फील द डिफरेंस। देखिए, ये इलाज नहीं है, मैं अभी भी आपसे कह रहा हूँ, ये इलाज नहीं है, बट ये बहुत फायदेमंद है। हमारे पास बहुत सारे केसेस हैं जिसमें ये फायदेमंद हुई। सबसे पहला केस मैं खुद था, मैं खुद जो है कोविड का शिकार हुआ था। तो आप सुनाएं कि क्या हुआ था। एक्चुअली मैं काफी जगह पर ये कह चुका हूँ, और चलिए दोबारा आज बता, नए व्यूअर्स होंगे, नए लोग होंगे, देखेंगे। जनवरी में जब ये पेंडेमिक अनाउंस हुआ था तो मैंने उस वक्त से ही काम करना शुरू कर दिया था, और मडागास्कर के प्रेसिडेंट ने ऐलान किया था कि जी हमने कोविड का इलाज ढूंढ लिया है। तो और हर्ब्स से हमने, जब जैसे वो हर्ब्स हुआ तो ज़ाहिर है मेरा इंटरेस्ट था, मैंने फिर उनकी तमाम प्रेस कॉन्फ्रेंस, उनकी तमाम स्पीचेस में देखी, चूँकि फ्रेंच में थी पर इंग्लिश सबटाइटल था, मैंने सारा देखा, और फिर उन्होंने कहा जी हमने आर्टिमीसिया से जो है हमने इसको बनाया है। तो खैर वो मैंने देखा, उसमें काफ़ी सारे मेरे हिसाब से लैक थे, मगर मुझे बेस जो है वहाँ से मिल गया था। फिर हम 3-4 हर्बलिस्ट थे, मैं जैसे यूएई में था, यहाँ पाकिस्तान के दोस्त थे, कुछ कनाडा से थे, ऐसे 3-4 ममालिक से हम दोस्त अहबाब मिलकर अपनी अपनी रिसर्च को जो है बना रहे थे। आप यकीन माने, माह रमज़ान के स्टार्ट में मेरी रिसर्च ऑलमोस्ट जैसी कंप्लीट हो गई थी, और मैं अक्सर मेरी वाइफ से कहता था कि ये तो इंशाल्लाह हो जाएगी, बट ज़ाहिर आपने टेस्ट एंड ट्रायल भी करना होता है। मैं कहता था मैं किसको दूंगा, अल्लाह इतना करीम है, ताकि 14 माह रमज़ान को ये मेरी रिसर्च कंप्लीट हुई, और 17 माह रमज़ान को मैं कोविड का शिकार हुआ। 17 को मैं हुआ और 19 तारीख को मेरी वाइफ हुई। और 20-21 के अंदर 17 लोग मेरे दफ्तर और मेरे घर से, हम 17 लोग थे जो हम कोविड का शिकार हुए। और उस वक्त मेरा डोजेज तैयार नहीं था, तो उसके बाद सबसे पहला कप जो मैंने पिया वो मैंने खुद ही पिया था। मेरी नेक्स्ट डे जब मेरी वाइफ बीमार हुई तो मैंने उसको दिया, और आप यकीन जाने हम लोग दोनों काफी इफेक्टिव, क्योंकि 2-3 दिन हमें समझ ही नहीं आया ना कि हमारे साथ हो क्या रहा है। एक्चुअली शुरू वाला जो कोविड था ना, उसमें वैसे समझ में क्या चीज है ये एक्चुअली। जिस्म बॉडी पेन इतना था, सांस लेने की तकलीफ, कुछ समझ में नहीं आ रहा है। इन शॉर्ट ये कि जैसे ही हम पिया तो 3-4 रोज 5 रोज में जो है वो फायदा देना शुरू हुआ। मेरे स्टाफ जो थे उनको भी फ़ायदा दिया, वो तो 7-7 दिन के अंदर नेगेटिव हो गए, बट मैं और मेरी वाइफ जो हम काफ़ी हमें नुकसान पहुंचा था, तो इट विल टेक लिटिल बिट टाइम, कोई 10 से 12 दिन लगे नेगेटिव होने में, मगर ओवरऑल इसके बाद के जो साइड इफ़ेक्ट्स भी बहुत ख़राब थे, क्योंकि फिर ज़ाहिर है हमें प्रॉपर रेस्ट करना पड़ा, और दीगर इसमें देखिए, इसमें पॉजिटिव एटीट्यूड का होना बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा आपकी खुराक, एपिटाइट इज़ मस्ट, वो आपकी बहुत अच्छी होनी चाहिए, जिसमें
اس میں ہم نے ہنی واٹر کا استعمال کیا. اسٹیم از نیسیسری, اسی لیے اس باکس کے اندر ایک ہربل آئل بھی ہے. ہاں یہ میں پوچھنے لگی تھی, یہ یہ ہربل آئل 4 قسم کے ایسنشل آئل سے مل کر بنا ہے. 4 قطرے آپ کو گرم پانی کے اندر لینا ہے اور اس کو 10 سے 12 منٹ کے لیے اسٹیم لینا ہے, دن میں 2 سے 3 بار. ٹھیک ہے. تو یہ بہت فائدہ مند ہے. جب اسٹیم لیں گے تو آپ کے سب یہ سانس کی نالی وغیرہ اس سب میں جو ہے فائدہ مند ہے. اس وبا کے اندر چاہے خدا نہ خواستہ اگر آپ کو کووڈ ہو چاہے کووڈ نہ ہو, آپ کو یہ لینا چاہیے. اسٹیم تو بہت ضروری ہے, ویسے بھی ضروری ہے, اس ویدر میں بھی بہت ضروری ہے. اور آئی تھنک یہ بھی بہت ضروری ہے کیونکہ نزلہ, زکام, کھانسی, اور ایک تو کووڈ تو آئے ہوا ہے, ایک میں دیکھ رہی ہوں بغیر کووڈ کے بھی نمونیا پھیلا ہوا ہے. یہ بھی ایک بڑی عجیب سی ایک چیز مجھے نظر آئی کہ لوگوں کو ٹیسٹ ہو رہا ہے تو وہ ان کو کووڈ نہیں ہے, بٹ ان کے لنگز جو ہے وہ افیکٹ کریں, تو اس کے لیے بھی بہت اچھا ہے. بہت اچھی ہے. خدا نہ خواستہ اگر کسی کو کووڈ ہے تو ہم یہ سجیسٹ کرتے ہیں کہ آپ 2 کپ ایٹ لیسٹ پئیں تاکہ آپ کو فائدہ پہنچے, اور اگر الحمدللہ آپ خیریت سے ہیں تو آپ کو 1 کپ ضرور لینا چاہیے. 1 کپ ضرور. 100% نیچرل ہے, 100% ہربل ہے, کوئی اس کے اندر ایڈیٹیوز, کوئی کیمیکل, کوئی چیز بھی نہیں ہے. کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہے. اٹس گڈ فار ہیلتھ ایکچولی. آپ کے اندر جو ہے ظاہری بات ہے جب آپ کے خون صاف ہونے لگے گا, آپ جو ہے وہ آپ کا خود کا جو ہے جب اچھے اندر سے اعضاء ہونے لگیں گے, جب خون صاف ہوگا اعضاء ویسے اچھے ہوں گے, تو آپ کا نیچرلی بات ہے کہ آپ کو جو ہے کوئی بھی چیز افیکٹ اس طرح سے نہیں کرے گی. پھر اور ساری اچھی ہربز اس کے اندر ہیں, اور یہ بھی ہم نے دیکھا ہے کہ جن کو ڈائبٹک ہے وہ اس سے کیور ہوئے ہیں. کیونکہ کڑوی ہے نا, کڑوی ہے تو وہ ڈائبٹک والوں کو بہت فائدہ دیا ہے اس کے اندر. اچھا, لوگوں کو اپنے ٹیسٹ بڈز کا بڑا خیال ہوتا ہے. میں کہتی ہوں کہ جب آپ کو زندہ رہنا ہے, آپ اپنے آپ سے محبت کرتے ہیں, تو اپنے ٹیسٹ بڈز کو چھوڑ کر آپ ان چیزوں کی طرف آئیں جو آپ کے لیے ہیلتھ کے لیے اچھی ہوں. اینڈ اف دس از گڈ فار ہیلتھ تو اس کو آپ آرام سے لے سکتے ہیں. انسان یہ سوچ کر کہ یہ میرے لیے بہتر ہے, یہ مجھے اچھا کیور کرے گا. اچھا, یہ تو ہم نے بات کر لی ابھی اس ٹی کی جو بہت زیادہ ویسے بھی بہت آلریڈی بہت فیمس ہے. میں آپ کو بتایا کہ مجھے تو معلوم ہے اس کے بارے میں کہ بہت زبردست ٹی ہے یہ. اس کے علاوہ جو آپ کا ہنی ہے, ہنی میں دیکھ رہی ہوں بہت ڈفرینٹ اور بہت پیور اور اچھا لگ رہا ہے, تو اس کے حوالے سے ذرا سا کچھ بتائیں. دیکھیں, ہنی ظاہر قرآن کے اندر بھی ہے, احادیث بھی, ہمارے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی احادیث بھی اس میں بہت ساری ہنی کے اندر. ہم نے اس کے اندر ایک سٹیپ آگے گئے ہیں. ہماری جو 3 قسم کے ہنی ہیں, ایک تو ہمارا ہے ہنی الحکیم. اس کے اندر 5 سے 6 قسم کی میں نے جڑی بوٹیاں ڈالی, جس کے اندر پرپولس ہے, جنسنگ ہے, رائل جیلی ہے, جو آپ کو ہنی کے ساتھ ساتھ دیگر طاقت بھی دے گی. جو ہڈیوں کی کمزوری ہو گئی, یا باڈی پین ہو گیا, یا اوور آل ویکنیس ہو گئی, اس کے اندر وہ ہنی جو ہے وہ کافی کارآمد ہے. دیٹ از ہنی الحکیم. ابھی جسٹ ہم نے آئی تھنک کل یا پرسوں ہی ہم نے لانچ کیا, یہ آپ دیکھ رہی ہوں گی, ہنی وتھ 24 کیرٹ گولڈ اینڈ ہنی وتھ سلور فلیکس. اس کی خاص بات یہ ہے کہ ایک تو یہ بیری کا ہنی ہے, دس از نمبر 1. اس کے اندر ہم نے 24 کیرٹ گولڈ ڈالا ہے. اس کے ساتھ ہی ساتھ بلگیرین ایسنشل آئلز ہیں, بلگیرین روز ایسنشل آئلز. دنیا میں جو گلاب تو آپ کو پتہ ہر جگہ ہے, مگر جو سب سے بہتر دنیا کے اندر ہے وہ بلگیریا کا ہے, جس کے اندر بہت ساری ہیلتھ بینیفٹ ہے, انکلوڈنگ اینٹی ایجنگ. اینٹی ایجنگ پراپرٹیز بھی وہ رکھتا ہے. تو وہ ہم نے اس کے اندر ایڈ کیا ہے, اور ساتھ میں 24 کیرٹ گولڈ, پیور گولڈ اس کے اندر ہے, جو اینٹی ایجنگ پراپرٹی ہے, آپ کی اسکن کو صاف کرے گا, اسکن کے ڈسکلریشن کو ختم کرے گا, آپ کی باڈی کو امیونٹی کو بڑھائے گا. یہ بالکل ایک نیو کنسیپٹ ہے, nobody has this concept. So alhamdulillah we are the pioneer for this. لے کر آئے ہیں اس کو, بہت باقی میں اس کو دیکھوں بڑا ڈفرینٹ سا ہے. جی بالکل ڈفرینٹ ہے. اور جو سیکنڈلی ہے وہ سلور فلیک کے ساتھ چوائس ماستک آئل اس کے ساتھ ہے. دنیا میں ایک جگہ ہے جو ہے یونان گریس, وہاں پہ گم ایک درخت ہے, ٹری ہے, اس کا ریزن ہوتا ہے, دیٹ از کالڈ چوائس ماستک. ماستک, گم ماستک ہم کہتے ہیں. اس گم ماستک کا یہ آئل ہے, صرف دنیا میں ایک ہی جگہ یہ ہوتا ہے. اس سے میموری بہت بڑھتی ہے, جو ہماری آج کل آپ کو پتا ہے ہر ایک کوئی شکایت, چاہے وہ چھوٹا بچہ ہو چاہے بڑا ہو, میموری کا پرابلم ہمارے آتا ہے, تو یہ میموری کو بہت بڑھاتا ہے یہ. تو یہ ہم نے سلور فلیکس کے ساتھ کیا, اور یہ گولڈ کے ساتھ. اٹس اے یونیک بلینڈ
blend of herbs as well as honey. एज वेल एज हनी, और इसमें जो है जो ये गोल्ड फ्लेक्स हैं ये भी काम करते हैं जी ऑफ कोर्स, एंटी एजिंग के साथ साथ Anti-aging। काफी ताकत है इसके अंदर। ताकत होती है इसमें। जी। मेरे ख्याल में फ्लेक्स जितने मैंने सुना है गोल्ड या सिल्वर होते हैं उनमें जो है बेसिकली आयरन की ताकत बहुत ज्यादा आयरन होती की है। ताकत है, ये आपकी हड्डियों के जो इस वक्त हमारे साथ प्रॉब्लम ये है कि जब हम छोटे थे तो हम गली में खेला करते थे। आज का बच्चा गली में नहीं खेल रहा है, वो वीडियो गेम के सामने होता है। तो विटामिन डी की डेफिशिएंसी तो हर एक को साथ प्रॉब्लम है इस वक्त, क्योंकि वो धूप में एक्सपोज ही नहीं हो रहा है, उसको फिजिकल एक्सरसाइज नहीं है उसकी। और उसके लिए जो है उसके ये लिए बहुत सब अच्छा चीज़ें बहुत मैंने अच्छी हनी है। के लिए तो खैर वैसे भी कहा जाता है कि इट्स रियली गुड, और इसमें आपने इसमें जो है डबल इसमें फायदे इसमें आप लेकर आए हैं। तो ये तो मतलब ये कि कहते हैं ना कि आपको डबल फायदा भी मिल रहा है कि आपका जो है एक तो आपका वैसे ही अच्छा आप अंदर से बेहतर फील कर रहे हैं, पर उसके साथ साथ जो है एक तो एंटी एजिंग भी और दूसरा हड्डियों के लिए भी। ये हमारा एक और हनी है, हनी विद सैफरॉन, प्योर सैफरॉन के साथ है। आयमा अलैहिस्सलाम की अहदीस है कि अगर हनी और साफरान सर्टेन मिकदार तक अगर हम बच्चे को दें तो उसका 40 दिन तक अगर सर्टेन मिकदार से दी जाए तो उसका हाफजा इतना तेज होता है कि इमाम अलैहिस्सलाम कहते हैं कि आम जिंदगी में लोग उसे जादूगर कहेंगे। अच्छा, सैफरॉन का तो मैंने भी बहुत सुना है, बल्कि अभी आपने जो बात ही कही है ना, तो जब मैं कोविड की रिसर्च बहुत ज़्यादा करी तो उसमें भी ये था कि जो सैफरॉन आप अगर लेंगे ना हनी के साथ तो वो भी आपको अंदर से सूद करेगा। अगेन दैट इज़ वेरी गुड फॉर निमोनिया। इट्स गुड फॉर निमोनिया एज वेल एज, और जब अहादीस आ जाती है तो उसमें ये हमारे ब्रेन के नशो नुमा के लिए भी बहुत अच्छा बिल्कुल। है। सैफरॉन का बता दो, सैफरॉन एक्चुअली ज़ाफ़रान है, तो हम लोग सैफरॉन कह रहे हैं, वो अंग्रेजी का लफ्ज़ है, ज़ाफ़रान जो है वो उर्दू में कहा जाता है। तो ये बहुत ज़्यादा बहुत ही इसके फ़ायदे हैं, तो अगर इसको भी इस्तेमाल करें तो इट्स रियली रियली गुड। तो हमने इस टाइप की चीज़ों में काफ़ी काम किया है, और अल्हम्दुलिल्लाह चूँकि बैकग्राउंड में इस वक्त 34 साल हो गए मुझे हर्ब्स के अंदर काम करते हुए, ट्रेडर भी था, आज वैल्यू एडेड प्रोडक्ट के अंदर भी पढ़ा भी बहुत ज़्यादा है इस पे, तो वी नो के कौन सी चीज़ कहाँ से लेनी है, उसकी अफादियत क्या है, और वो असली कैसी पहचानी जाती है। तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह के फजलो करम से हर चीज़ असली इस्तेमाल किए, इसीलिए अल्लाह ने जो है इतना जल्द इसलिए नाम देखिए दिया है। सिर्फ फायदा भी हो रहा है। अगर देखें असली होती है ना कोई चीज़, और जब फायदा होता है तो वर्ड ऑफ माउथ बहुत बड़ी बात होती है, और ये जो है ना खुद प्रोडक्ट जो है वो लोगों के मुंह से खुद कहना शुरू है कि दिस इज़ अमेजिंग। अच्छा, ऐसा करते हुए ब्रेक की जानिब जाते हैं। ब्रेक के बाद मजीद हम प्रोडक्ट्स, बड़ी अच्छी चीज़ और भी प्रोडक्ट्स हैं, इसके हवाले से हम बात करेंगे। आप हमारे साथ ही रहें। जी नाज़रीन, एक बार फिर हम आपके साथ मौजूद हैं, और आज हमारे साथ मुस्तफ़ा हिमानी साहब मौजूद, CEO ऑफ हिमानी ग्रुप ऑफ कंपनीज़। और जैसा कि हमने आपको बताया पहले भी कि इनके बहुत सारे डिफरेंट प्रोडक्ट्स हैं जो नेचुरल, जो समझने के नेचुरल जड़ी बूटियाँ, हम आसान अल्फाज में कहेंगे कि नेचुरल जड़ी बूटियों से बने, उसमें कोई साइड इफ़ेक्ट क्योंकि नहीं होता, इसीलिए ये बड़ी अच्छी प्रोडक्ट्स जो हैं वो कहलाती हैं। लोग अब आ रहे हैं वापस, बल्कि आपने जब शुरू किया था तो उस वक्त लोग इस तरफ नहीं आ रहे थे, लेकिन अब मैंने देखा बहुत नेचुरल नेचर की तरफ, नेचुरल चीज़ों की तरफ आ रहे हैं, क्योंकि उनको ये भी पता चल गया कि हम ये यूज़ करते हैं तो हमें इसका ये साइड इफेक्ट है, ये इस्तेमाल करते हैं तो ये साइड इफेक्ट है। लेकिन ये है कि आपके प्रोडक्ट्स के हवाले से, इसमें ब्यूटी प्रोडक्ट्स भी हैं, खवातीन को बहुत पसंद होते हैं ब्यूटी प्रोडक्ट्स, मैंने कहा इसलिए ज़रा उसके हवाले से थोड़ी सी हम बात कर लें। वो बात करेंगे, फिर आपके कुछ इम्यूनिटी कैप्सूल्स भी हैं, उसके हवाले से भी बात करेंगे। तो पहले किसकी बात करनी है? मेरा इंटरेस्ट हमेशा से हर्बल्स पे रहा है। ठीक है, चलिए सही है। पहले इम्यूनिटी बूस्टर जो टैबलेट्स उसके लिए बात कर लेते हैं। अच्छा, उसके हवाले से थोड़ा सा बताइएगा। देखिए इस वक्त जैसे हम लोग, मैंने आपको बताया था कि हम लोग हर्बल ऑयल पे काफ़ी काम करते हैं। इस वक्त बच्चा क्या, अगर किसी यंग को भी एक कलौंजी का तेल पिलाना वो वाकई एक महाज के बराबर है, क्योंकि वो ऑयल कोई पीता नहीं है। तो उसके सिलसिले में हम अब काम कर रहे हैं, इंशाल्लाह वेरी सून विल गेट द अप्रूवल्स वेरी सून। तो हम कैप्सूल्स पे, ऑयल कैप्सूल्स पे काम कर रहे हैं। जैसे इट्स अ वाइड रेंज ऑफ हर्बल ऑयल, जैसे कलौंजी, ब्लैक सीड, कैस्टर, सीसम, इट्स अ सिंगल इंग्रेडिएंट। ये सारी हर्बल कैप्सूल्स आ रही हैं हमारी, जिसके अंदर पोमोग्रेनेट जो अनार के बीज का तेल जो एंटी एजिंग प्रॉपर्टी रखता है, टर्मरिक जो एंटी बैक्टीरियल भी है, एंटीबायोटिक प्रॉपर्टी रखता है, कलौंजी तो आपको पता है अहदीस है नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौत के अलावा हर चीज़ का इलाज है। तो ये सारी चीज़ें अब हम कैप्सूल्स में भी लेकर आ रहे हैं, और इंशाल्लाह ताकि कोई भी, इवन वो छोटे से लेके बड़ा तक
کہ وہ کیپسول آرام سے لے سکتا ہے. ادروائز یو نو آئل کا کوئی ٹیسٹ اکثر لوگوں کو پسند نہیں آتا. تو ہم ایک سٹیپ اور آگے بڑھ گئے اور انشاءاللہ یہ پاکستان میں پہلی بار ہوگا جو پاکستانی کمپنی لے کر آئے گی کوئی آئل کو جو ہے جی. اور الحمدللہ ہم نے انٹرنیشنلی اس کو آلریڈی انٹروڈیوس کر دیا ہے اینڈ وی آر ان اے پروسیس ٹو گیٹ دا FD اپروول ویری سون. اچھا انٹرنیشنلی تو میں نے ایک چیز دیکھی ہے, وہ ہر چیز میں جو ہے نا وہ کیپسول یا ٹیبلٹس میں ہی کھاتے ہیں. وہ لوگ کہتے ہیں ڈائریکٹ ہم یہ نہیں لے سکتے. ان کے وہاں پر ہے ہی سسٹم سب سے زیادہ یہ. تو یہ ایک بڑی اچھی انٹروڈکشن ہوگی کیونکہ یہاں پر بھی لوگوں کو یہی مسئلہ آتا ہے کہ کون آئل کو کھولے, کون اس کے ڈراپس ڈالے. ٹیکس 5 منٹس. تو اب وہ یہ کہ ایک ٹیبلٹ کھائیں تو وہ ایزی ہو جائے گا. یہ بہت آسانی آپ نے لوگوں کے لیے کر دی ہے, بہت زیادہ. جی. اور اس کے ساتھ ہی ساتھ کیونکہ تمام جڑی بوٹیاں پاکستان میں اویلیبل ہیں آلریڈی, ہم آئلس کی بنا کر سیل کر رہے ہیں, تو لوگوں کو ایک کانفیڈنس آلریڈی ہیمانی پر آ چکا ہے. جی جی. جب ہم کیپسول لے کر آئے, ہم نے ہمارے انٹرنیشنل بائر کو جب ہم نے سیمپلز وغیرہ بھیجے تو وی آر اسٹارٹ گیٹنگ دا آرڈرز. تو ہمیں انیشیلی اتنے آرڈرز آئے ہیں کہ اب اس وقت ہم انٹرنیشنل پہلے دے رہے ہیں اور ویری سون انشاءاللہ ہم پاکستان میں, بلکہ کچھ سنگل انگریڈینٹس جو ہیں وہ تو ہمارے آؤٹ لیٹس پر تھوڑے سے اویلیبل بھی ہو گئے ہیں. لیکن یہ کہ ابھی اس پہ آپ پراپر رینج ابھی آنی باقی ہے. انشاءاللہ ابھی ایک اور پھر آپ فیکٹری کھولنے والے ہیں. جی باذن اللہ, آپ کی دعا چاہیے انشاءاللہ. ہوگا بالکل ہوگا. جس طرح سے آپ کام کر رہے ہیں اس طرح تو ماشاءاللہ اس کے ساتھ ہی ساتھ ہم نے جو ہے نا پین ریلیونگ پہ بڑا کام کیا ہے. This is also important. جی. یہ جو ایئر کنڈیشن جو ہمارا بیڑا غرق کرتی ہے ہڈیوں کا اور دیگر جو جیسے میں نے آپ کو بتایا کہ فزیکل ایکسرسائز اتنی نہیں ہے, تو ہمارا شفا آئل وہ بہت ہی بہتر ہے. اس کا جو بیس ہے وہ سیسم آئل کے اوپر ہے. پھر اس کے اندر ہم نے گم, کومنیفیرا, موکل, بوسویلیا, ٹراؤٹ فش آئل اور 7-8 اور جو ہے ہم نے ہربل آئلز ڈالے. جیسے بوسویلیا ہے وہ سوجی ہوئی نسوں کا بہت اچھا علاج ہے. گم کومنیفیرا جو ہے وہ ریمیٹزم کا بہت اچھا علاج ہے. ٹراؤٹ فش جو ہمارے پیروں کے اندر جو سوجن وغیرہ یا باڈی کے اندر پین ہوتا ہے اس کا ہے. پھر اس کے ساتھ لونگ کا تیل, سینمن کا تیل, ساری. اچھا یہ ایک ہی آئل بیٹھ رہی ہے, ایک ہی آئل کے اندر. کسی کو ہڈیوں کا بھی پرابلم ہوتا ہے تو پھر ان کو بھی, کیونکہ سردیوں میں بہت زیادہ یہ جو ہے نا تکلیف آ جاتی ہے. آپ یقین جانیں گے جب میں نے یہ آئل بنایا لاسٹ 2019 جنوری میں, میری والدہ ہمیں چھوڑ کر چلی گئی. She was 88. When she was 81 اور 82 years old, ان کو پیلوک کا فریکچر ہو گیا تھا. اور آپ سمجھ سکتے ہیں پیلوک میں کتنی تکلیف ہوتی ہے. تب میں نے یہ ریسرچ کر کے یہ آئل بنایا. میں نے میری ماں کو دیا. ایک دن میں دفتر سے آیا تو وہ نماز پڑھ رہی تھی, تو میں نے پوچھا کہ ماں وہ آئل لگایا؟ بولی ہاں. میں نے کہا کیسا لگا؟ مجھے کہتی بیٹا آج میں نے سکون سے نماز پڑھی ہے. الحمدللہ. تو اس دن کے بعد میں نے سوچا کہ اس کا نام شفا آئل رکھا, اور میں نے سوچا کہ اس کو میں اتنا پاکٹ فرینڈلی کروں گا کہ یہ ہر گھر میں جائے گا اور اس کا جو ثواب ہوگا وہ میری ماں کو اللہ دے گا. تو ہم نے اس کی پرائسنگ آئی تھنک 350-400 روپے رکھے 100 ml بوٹل کے. بہت یہ تو ریزنیبل ہے. جس طرح یہ آئل میں دیکھا ہے 3-3 ہزار کے مل رہے ہوتے مارکیٹ میں. 350-400 روپے کا آئل ہے. اس میں کوئی وائٹ آئل نہیں ہے, کوئی منرل آئل نہیں ہے, کوئی ایڈیٹیوز نہیں ہے, 100% نیچرل. بس میری نیت یہی ہے اس کے اندر کہ یہ ہر گھر میں پہنچے, لوگوں کو فائدہ ہو, لوگوں کو شفا ہو, اور اللہ کو اگر یہ خدمت پسند آئے تو اس کا ثواب میری ماں کو عطا کرے. میں سچی آپ کو بتاؤں, ابھی آپ نے بات کہی نا, مجھے اپنی والدہ کا بھی خیال آیا کہ وہ کہی تھی مجھے ذرا سا نا, کیونکہ سردی میں ہلکی سی درد بس شروع ہوتی ہے, تو میں سیریسلی سب سے پہلے یہ والا آئل جو ہے نا اس کو لے کر جاؤں گی بہت, اور پھر میں فیڈ بیک بھی ضرور دوں گی آپ کو. یہ بڑا ضروری ہوتا ہے کہ ہم دیکھیں میڈیسنس تو دیکھیں, ہم یہ نہیں کہتے کہ میڈیسنس کو آپ چھوڑیں یا میڈیسنس جو ڈاکٹرز میڈیسنس دے رہے وہ تو کر رہے, لیکن ایک ہوتا ہے کہ آپ کو سائڈ پہ کوئی نہ کوئی ضرورت ہوتی ہے. ہر چیز کے لیے بھی آپ میڈیسن نہیں لے سکتے. اب ہلکا سا آپ کا اگر مسل پین ہے اس کے لیے بھی آپ پھر پین کلر کھا لیں, مطلب یہ چیزیں نہیں ہوتی. اس سے بہتر یہ کہ آپ نیچرل چیزیں آپ استعمال کریں تو وہ بہتر رہتا ہے. اور اس کا کوئی سائیڈ ایفیکٹس نہیں ہے اس کے اندر, اٹس 100% سیف. اچھا کہتے ہیں کہ آئل لگانے کے بعد کچھ اس کو گرم بھی رکھنا چاہیے یا اس کو جو کچھ لپیٹنا بھی چاہیے, اس میں ایسے بھی کچھ چیز کرنی ہوگی یا نہیں؟ ہاں بالکل. دیکھیں آئل کی جو تاثیر ہوتی ہے وہ گرم ہوتی ہے, اکثر آئل کی تاثیر ہوتی ہے, اور پھر اس کے بعد اگر آپ ٹھنڈک میں یا ایئر کنڈیشن میں ایکسپوز ہوتے ہیں تو پھر اس کے سائیڈ ایفیکٹس آئیں گے. اور ابھی ٹھنڈک ہے ویسے بھی. ہاں تو ہم لوگ یہی کہتے ہیں کہ جب آپ یہ آئل ہمارا لگائیں تو پھر اپنے آپ کو یا تو
कंबल रजाई कोई भी चीज़ पैर में कमर में, ताकि उसको ठंडक ना मिले, Heat आए उधर। एटलीस्ट आधा घंटे तक उसको प्रॉपरली हीट मिले, ताकि फिर वो आपको जो है फ़ायदा पहुँचे। फिर जैसे उसके साथ हमने हमारी क्विक फिट की एक रेंज है, स्पोर्ट्स इंजरी उस सब चीज़ के लिए क्विक फिट की हमारी एक रेंज है। फिर हमने अरब ममालिक के लिए हमने टर्मरिक के साथ बनाया था, अरबिक नेम है वो, हमने उसको सेम अरबिक नेम में ही लॉन्च कर दिया, उसका नाम है दहन हंजल। तो अल्हम्दुलिल्लाह, वो very nice। टर्मरिक के साथ यहाँ नहीं है वो? जी अवेलेबल है, available इसी है, नेम हाँ। से दन हंजल के नाम से ही हंसल के हमने नाम नाम चेंज नहीं ठीक किया है। इसका। लेकिन वो जो है वो स्पोर्ट्स फॉर इंजरी के लिए स्पोर्ट्स इंजरी के लिए बॉडी पेन के लिए उसके टर्मरिक शामिल है। हाँ। हल्दी हमने जैसे ये आप भी बोलते हैं, पिछले दिनों मैंने एक ये वाली टिप जो है सुनी थी कि टर्मरिक जो है वो जी। लगाएं भी, तो मतलब इस तरह नहीं, वो एक पूरा एक सिलसिला होता है, जी। एक पूरा एक रेसिपी होती है। जी। तो वो रेसिपी यही हम कहने कि वो रेसिपी हम यूं डालें ये डालें, वो एक पूरी पूरी तैयार रेसिपी है। आपने जो है वो तैयार वो कर पूरी हमें तैयार दी है। हुई है। तो ये अच्छा, इन ऑयल को कोई गर्म करके यूज करना होता है या वैसे यूज करना नहीं है? एज इट As it is, इज कोई वो गरम कोई करने गरम की करने की जरूरत नहीं है, जरूरत बस नहीं, नहीं। सीधे से इसको यूज सिंपल करें। सिंपल अच्छा, जो अगर जिस तरह इंजरीज वगैरह जो आपने कहा स्पोर्ट्स इंजरी हो गई, या वैसे इंसान जो है वो यहाँ वॉक वगैरह बहुत ज्यादा कर रहे होते हैं, ठंड होती है, जी। हल्की सी भी ठोकर लगती है तो चोट ज्यादा लगती है, जी। तो उसके लिए भी वो यूज कर उसके लिए आप शिफा ऑयल भी ले सकते हैं, क्विक फिट भी क्विक फिट भी यूज कर दोनों यूज कर सकते हैं, सकते दोनों यूज कर सकते हैं। दिस इज वेरी वेरी नाइस। एंड इट्स फ्रीली अवेलेबल एवरीवेयर। और आपके सारे आउटलेट्स में, आपके आउटलेट्स में ही होते हैं या आउटलेट्स के अलावा भी नहीं, कहीं पे आउटलेट्स के अलावा हिमानी के प्रोडक्ट आउटलेट्स के अलावा जितने जो बड़े बड़े सुपरमार्केट्स हैं उन सब जगह पर अवेलेबल उन सब जगह पर अगर आप हमारे यहाँ आएंगे तो आपको पूरी रेंज मिलेगी। वहाँ वो हर चीज फिर आपको ये भी लेंगे, जितने भी हम चीजें बता रहे हैं इसके अलावा भी बहुत सारी चीजें। अच्छा, और हर्बल जो आपके पास है फेस वगैरह के लिए भी या कुछ? जी, इसके अलावा हमारे पास एसेंशियल ऑयल्स है जिसके अंदर अर्गान है, जैसे डिस्कलेशन ऑफ स्किन है अक्सर, तो उसके लिए हमारे पास अर्गान का सेरम है। फिर एक्ने के लिए हमारे पास है। फिर इसके अलावा जो ये हमने एक 24 कैरेट गोल्ड सेरम निकाला है जिसके अंदर रोज जिप ऑयल है, ये जो आपके पोर्स को मिनिमाइज करता है ये। और उसके साथ जो मसाइल होते हैं तो वो बिलखुसूस वो हमारी बहनें जो मेकअप करती हैं या जैसे आप मीडिया में है बिल्कुल, बहुत जो कैमरे के ज़रूरत पड़ती है, सामने है, तो वो जो आपको जो मेकअप नुकसान देता है उसको उतारने के बाद अगर आप ये रोज सेरम 24 कैरेट जो गोल्ड सेरम है वो अगर 2 ड्रॉप्स अगर आप लगा लें तो आपको ये मेकअप के जो प्रॉब्लम्स हैं वो नहीं होंगे। इसके अलावा इसके अलावा जो पोल्यूशन इस वक्त हमारे यहाँ है तो वो भी अगर घर आने के बाद अगर गोल्ड फ्लेक सेरम जो हमारा लगाएं तो उसका जो बेस है वो रोज हिप ऑयल है। फिर इसके साथ साथ हमने डे ऑयल एंड नाइट ऑयल भी हमने बनाया है ताकि आप मेकअप करने से पहले वो लगा लें, दैट विल डू एज अ प्राइमर ऑल्सो। फिर उसके बाद आप उसको मेकअप कर सकते हैं तो आपको कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा, एंड इट विल बी अ सेटलर ऑल्सो। अच्छा, और ये सारा नेचुरल भी हो जाएगा जी। आपको बड़ी वैसे इन्फॉर्मेशन है मेकअप के हवाले से। दिस इज गुड, दिस इज रियली गुड कि ये जो है ना, क्योंकि बहुत सी ऐसी चीजें होती है मेकअप में, जिस तरह मेकअप आपने स्पेशली बताया कि मेकअप लगा कर अगर आप ऊपर लगाएंगे तो मेकअप स्टे करेगा। दिस इज वेरी इंपॉर्टेंट, दिस इज वेरी टेक्निकली। तो ये बड़ा जबरदस्त आपने जो है इन्फॉर्मेशन दी है इन सब चीजों के हवाले से। इसी तरह हमारे पास नेल्स के ऑयल्स हैं जो आपके नेल्स को हेल्दी करेगा, उसको जो हमारी बच्चियां हमारी बहनें जो ग्रो करती हैं, मेरी भी हो जाएंगे हेल्दी, ठीक है। तो जो नॉर्मल टूट जाते हैं तो वो ग्रो करेंगे, उसको नहीं टूटे। फिर क्यूटिकल्स का है वो है, और सारी चीजें जो मैं इस वक्त आपको बता रहा हूँ वो सारी नेचुरल्स के ऊपर है, और सब नेचुरल पर सारी है। नेचुरल ये कितनी इंपॉर्टेंट आपने इस वक्त चीजें बताई हैं। वो तो मेडिसिन लगा लगा के जो है वो नाखून भी अजीब से होने लग जाते हैं, फिर आप कितना मेडिसिन लगाएं। अच्छा, नेचुरल चीजों की एक चीज अच्छी ये होती है कि अगर वो उस पर आप काम करते हैं, लगाते हैं, तो वो आपके नेचुरली भी ठीक होने लग जाती हैं चीजें, बनिस्बत इसके कि आपने सारी जिंदगी के मेडिसिन का कई ऐसे होते हैं कि आप यूज करते रहे तो बस वो सही है, जैसे आप उसे छोड़ेंगे तो उसके बाद फिर वो अच्छा, कोई हेयर फॉल के लिए कोई है कोई ऐसा कोई ऑयल? जी हाँ, हमने एक ऑयल बनाया, 2 ऑयल है हमारे, एक मिरेकल ऑयल है और एक स्काल्प मॉइस्चराइजिंग ऑयल है। ओके। मिरेकल ऑयल जो नॉर्मल जो हल्के फुल्के जो हेयर फॉल हो जाते हैं ये 5 किस्म के ऑयल से मिलकर बना हुआ है। जो स्काल्प मॉइस्चराइजिंग है वो तकरीबन 10 से 12 किस्म के हर्बल ऑयल्स हैं उसके अंदर। तो वो जो है जो ज़्यादा जो हेयर फॉल का जो प्रॉब्लम्स हैं, शैम्पूज के जो मसाइल हैं दीगर, उसको वो कंट्रोल करता है। और एटलीस्ट हम रिकमेंड करते हैं कि आप मिनिमम 2 घंटे के लिए लगाएं और हफ्ते में कम से कम 3 बार लगाएं। कम से कम 3 बार। अच्छा, इसका भी कोई तरीका होता है कि स्कैल्प पे
लगाना है, सब बालों पे लगाना है? जी स्कैल्प पे लगा सकते हो, बालों पे लगा सकते हो। आपके जो स्प्लिट एंड्स जो होते हाँ, हाँ। हैं वो फिर स्प्लिट एंड्स नहीं होंगे उसके अंदर। अच्छा, ये वो अगर उस पे भी प्रॉपर लगा जो है पूरा उसको आप ग्रो लगाएंगे तो। करेगा, हेल्दी शाइन एंड लंबे भी करेगा। और चूंकि दारो मदार तो स्काल्प से ही है ना, स्कैल्प से ही है, हाँ, डैंड्रफ हाँ। का हो जाना, ये सारी चीज़ें हो जाना, तो वो डैंड्रफ को भी ख़त्म करेगा। आपके पोर्स जो है वो भी अच्छा। मुझसे अक्सर लोग सवाल करते हैं कि आप हेयर के लिए ये काम कर रहे हैं, आपने अपने हेयर देखें? हाँ, हाँ, ओके। फिर क्या जवाब होता है? तो ये खुदा की कुदरत है हाँ। कि जो खवातीन हैं उनके पोर्स बंद नहीं होते नहीं होते हैं, अच्छा। जेंट्स के पोर्स बंद हो जाते हो जाते हैं, हाँ। अनलेस अंटिल कि आप पूरा वो करवाएं, इसको सर्जरी करवा करो दैट इज Unnatural डिफरेंट। तरीके बट से अगर बहाव नेचुरल करते हैं। तरीके से लेडीज में पोर्स बंद नहीं होते नहीं हैं। हो, हाँ, तो इसी ये वजह से मेरे पोर्स बंद हो चुके हैं। तो अब जहाँ पर, हाँ, जहाँ पे पोज है वहाँ पे देखें कि बाल जी। जो है हेल्दी भी है, लेकिन जब ये एक कुदरती एक चीज़ है, आप उसको आप नहीं छेड़ सकते नहीं हैं, छेड़ सकते। क्योंकि बिल्कुल वो स्कैल्प जो है वो क्लियर हो जाता है। तो मर्दों का और नेचुरली आपने कहा खवातीन का जो जी। बहुत डिफरेंस है, सही बात है। खवातीन के बाल मैंने देखा है कि एक उम्र तक जो है वो सही रहते हैं और माशाल्लाह घने भी रहते घने हैं। भी रहते हैं। अक्सर कुछ बीमारी की वजह से कुछ, बल्कि यहाँ तक हमारे पास केसेस आते हैं कुछ थोड़ा सा गंजपन भी हुआ था, तो ये 2-3 किस्म के हमारे पास ऑयल है, वो लगाने से अल्हम्दुलिल्लाह एवरीथिंग इज सॉल्व। फिर वो दोबारा से उसको फिर दोबारा ग्रो हो जाते हैं। स्टिमुलेशन होने लग जाती है नेचुरली, तो फिर ये है कि जी, वो जी। जो है, लेकिन बात ये है कि उस ऑयल में कितनी ताकत है, कितना वो उसमें आपने क्या चीज़ें इंग्रेडिएंट्स ऐड ऑन की हुई हैं, जी। जिसकी वजह से वो बेहतर हो जाता है। हमारे काफ़ी सारे ऑयल में अर्गान ऑयल हम यूज़ करते हैं। और आपको पता है अर्गान जो है वो बहुत उसका किंग फायदा ऑफ है। ऑयल कहलाता जी, है, जी, बालों जी, के जी, लिए, जी। स्किन के लिए। और हम अर्गान सीड्स मोरक्को से हम खुद इंपोर्ट करते हैं और ऑयल हम खुद एक्सपेल करते हैं, ताकि इसमें अच्छा। मिलावट का 1% भी अंसर ना हो कहीं भी। ओके। So we do ourself। वो सारी चीज़ें। अच्छा, जितनी इंग्रेडिएंट्स जो बाहर के ममालिक क्या बता रहे हैं, स्पेशली मंगाई जाती हैं या वहीं से इनका एक्सट्रैक्ट लेकर आते हैं फिर? डिपेंड करता है कि अगर एसेंशियल ऑयल्स है तो एसेंशियल होता है स्टीम डिस्टिलेशन से होता है। 3 किस्म के तरीके होते हैं ऑयल निकालने के। एक एक्सपेलेशन होता है, एक्सट्रैक्शन होता है और डिस्टिलेशन होता है। तो जो डिस्टिलेशन स्टीम से होता है, तो जी, जी, डिस्टिलेशन है वो हम एसेंशियल ऑयल इंपोर्ट करते फिर वो हैं, लेकर मंगवा और लेते हैं, जो हाँ। एक्सपेलेशन है वो हम वो हमारे फिर यहीं यहाँ करते हैं, पर हम ही यहीं करते होता हैं। है। नहीं, ये तो बहुत ज़बरदस्त है आपके प्रोडक्ट के बारे से। फिर एक दफ़ा हम बताएं कि स्पेशली जो ये टी है, इम्यूनिटी टी, इसके बारे में तो खैर ये तो मिरेकल है और ये बहुत ही ज़बरदस्त है। इसका मैं आपको ये भी बता दूं कि ये अभी हमने इसका डिस्कस भी किया, बताया भी कि स्पेशली जिनको कोरोना वायरस नहीं भी हुआ वो ये यूज़ करें तो ये बचे रहेंगे, और अल्लाह ना करे किसी को अभी हुआ हुआ है तो भी इसको इस्तेमाल करेंगे तो उससे फ़ायदा ये होगा कि उनका जो बीमारी है वो जल्दी ठीक होगी, और जिस तरह जो इफ़ेक्ट कर रहा होता है लंग्स को बहुत ज़्यादा और प्रॉब्लम दे रहा, तो उससे ये बहुत ज़्यादा बचेंगे। और तीसरी एक और चीज़ कि अगर होकर ख़त्म भी हो गया है तब भी एक फ़ायदा ये है कि जो आफ्टर इफ़ेक्ट्स जो है ना कोरोना के, वो नहीं होंगे। सो इसमें कोई नेगेटिविटी नहीं है। वैसे भी हम ये देख रहे होते हैं कि नज़ला, ज़ुकाम, खांसी इस मौसम में बहुत ज़्यादा होता है और लोगों को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम होती है इसके हवाले से कि हर वक्त नाक बंद है, एंटी एलर्जीज़ खा रहे हैं, और एंटी एलर्जीज़ के बाद जो बाद में जो और मसलों मसाइल आते हैं उसको कौन हैंडल करेगा। तो दिस इज़ रियली गुड। तो हम जो है हमेशा वही चीज़ रिकमेंड करेंगे जो आपकी लाइफ के लिए बेहतर होगी। बिल्कुल। और इसका आपने ऑयल का भी बताया, ये तो बहुत ही अच्छा ऑयल लगा मुझे जी इसकी। वो जो आपने बताया ना कि स्टीम के लिए, जी वही आजकल जो मसला है ना, डस्ट एलर्जीज इतनी ज्यादा हो रही हैं, तो ये उससे ये क्लियर करेगा। इसके अलावा एक और फायदे भी देखें, जो कोरोना वायरस से आपने ये सुना होगा कि ये नाक के जरिए जाता है, 48 आवर्स रहता है। हाँ। तो अगर आप डेली के इस्तेमाल में अगर स्टीम लें तो ये 60 डिग्री पे कोरोना वायरस को खत्म कर देता है। तो अगर खुदा ना खासा अल्लाह ना करे अगर वो इनिशियल स्टेज पर है और अगर आप स्टीम एज ए हैबिट के तौर पर रोज ले रहे हैं, ये आपको यहीं से ये खत्म कर यहीं देगा, से जाने ही नहीं देगा। अक्सर आपने सुना होगा कि हमें तो कोई सिम्टम नहीं, हमारा पॉजिटिव आया, अक्सर आपने सुना होगा। वो एक्चुअली यहाँ होता है, उसमें अंदर जाके बिगाड़ा करना होता है, और आप लकी है कि आपको पता चल गया और उसने पॉजिटिव दे दिया, तो यू नो यू हैव स्टार्टेड इमीडिएटली उसका जो भी आपने इलाज तो नहीं कहूँगा, जो भी आपने केयर करनी है कर सकते तो वो तो एक्चुअली वो इनिशियली
انیشیلی یہاں پہ ہی ہوتا ہے اور پھر جو ہے وہ اندر جا کے جو بھی اس نے خراب کرنا ہوتا ہے. تو اگر انیشیل وے میں اگر ہم اس کو مینیج کر لیں تو یہ اتنی گھبرانے والی بات نہیں. میں نے لوگوں کو سائیکو پیشنٹ دیکھا ہے اس وقت. وہ چند لوگوں نے اپنے آپ کو کمروں میں 8-8 مہینے سے بند کیا ہوا ہے, وہ لوگوں سے ملتے نہیں. اگر لوگوں سے ملتی ہے تو کہتے جی آپ وہاں دور رہ کے بات کریں. یہ ٹریٹ دس ایز اے نارمل. آپ ایک نارمل لائف جئیں, ٹھیک ہے آپ کو احتیاط ساری کرنی ہے, اس احتیاط کو کرتے ہوئے آپ نارمل لائف جئیں, اپنے ایٹیٹیوڈ کو پازیٹیو رکھیں. خدا نہ خاصہ اس وقت تو یہ ہو رہا ہے کہ کسی کو پازیٹیو ہوا تو وہ مطلب یہ سمجھتا ہے کہ وہ تو اکثر لوگ ہمت ہار رہے ہیں. اگر جو ہمت ہار رہے ہیں تو جو نہیں ہونے والی چیز بھی وہ ہو جاتی ہے, کیونکہ امیونٹی اس کی ڈاؤن ہو جاتی ہے تو پھر وہ اٹیک کر لیتا ہے. بالکل. اور یہاں جتنا کہتے ہیں کہ زیادہ آپ ٹینشن میں رہیں گے, بلکہ کتنے جو پلمونالوجسٹ ہیں جن سے میری بات ہوئی, میں سے 1-2 تو بہت ہی اچھے تھے جنہوں نے یہ کہا کہ جتنا مسکراؤ گے, جتنا ہنسو گے, اتنا زیادہ آپ کے لنگس جو ہیں وہ اچھے ہوں گے. تو آپ جو ہے ہنستے مسکراتے رہیں, ٹینشن نہیں لینی ہے. کہتے ہیں ہم لوگ کووڈ میں خود اتنا کام کر رہے ہیں تو ہم یہی کہتے ہیں پیشنٹس کو ٹینشن نہیں لینی ہے. بس آپ اگر ٹینشن لیں گے تو آپ اور زیادہ جو ہے وہ بیماری کی طرف جائیں گے. بالکل ایسا ہے, ٹھیک ہونے والی بیماری ہے, اس میں کوئی ایسی وہ بات نہیں کہ آپ اپنے آپ کو ٹینشن میں لے کر آئیں. بالکل. بلکہ میں تھوڑا سا جو ہے نا, جو عام ہمارے دوست احباب کہتے ہیں, منع کسی کو میں نہیں کر رہا, بٹ میری تھوڑی سی ریسرچ چینج ہے. میں آئسولیشن کے خلاف ہوں. سیم ہے. میں آپ کو بھی قصہ سناؤں گی, آپ بتائیے گا پہلے. میں آئسولیشن کے خلاف ہوں, بلکہ اور یہ بھی نہیں کہوں گا کہ آپ کسی بالکل ہی چلے جائیں, دھرنے میں بیٹھ جائیں یا بالکل جا کے جو مارکیٹ میں گھس جائیں, بٹ آپ باہر نکلیں, بیلکنی میں جائیں, چھت پر جائیں. اگر آپ کے گھر کا لان ہے, گارڈن پہ جائیں, بہت اچھا آپ بریدنگ ایکسرسائز کریں. آپ انہیل کریں ناک سے 5 سیکنڈ 10 سیکنڈ کے لیے, اپنی سانس کو روکیں, پھر آہستہ سے جو منہ سے جو اپنی سانس کو باہر نکالیں. یہ ایکسرسائز بہت زیادہ فائدہ مند ہے, بالخصوص کووڈ کے لیے. رسپائریٹری سسٹم کے جو ہمیں پرابلمز ہوتے ہیں, لنگس کے جو پرابلم ہے, سانس لینے کی پرابلم ہے, اس کے اندر یہ ایکسرسائز بہت زیادہ فائدہ مند ہے. ایک ایکٹیو شخص کو آپ نے 4 دیواری میں بند کر دیا, وہ تو ویسے ہی ختم ہو جائے گا. بالکل بالکل, یہ والی بات ہے. میرے ابھی 2 قصے ایسے ہوئے ہیں جس میں والد اور والدہ دونوں کو ہوا. والد کو انہوں نے جو ہے نا ہاسپٹل بھیجا تو بس ان کی زندگی جتنی تھی اللہ نے ان کو اپنے پاس بلا لیا, لیکن جب انہوں نے یہ چیز دیکھی نا تو ان کے ساتھ جو پیشنٹس تھے نا وہ کہتے تھے یہ بچوں کو سب کو یاد کرتے رہتے تھے. پھر انہوں نے جو ان کی اپنی والدہ کو نہیں بھیجا, انہوں نے پھر انہوں نے والدہ کو گھر پر ہی علاج کیا, وہیں پہ بلکہ خود بھی کیونکہ سبھی کو ہوا تو سب نے ساتھ میں جو ہے شامل رہے اپنی والدہ کے, ان کو الحمدللہ انہوں نے سیو کیا. تو یہ والی بات آپ نے بالکل صحیح کہ اس طرح سے بالکل ہی آپ اپنے بڑوں کو اور کسی کو بھی آپ اس طرح جو ہے نا قیدی نہ بنا لیں, ان کو اپنے گھر پر ہی تھوڑا بہت جو ہے وہ پھرنے دیں. اور اگر جس طرح آپ نے کہا کہ گارڈن میں بھی جائیں تو بہت اچھا ہے. بس اللہ آپ کو بہت زیادہ جو ہے نوازے بھی, کیونکہ آپ بہت بڑا کام کر رہے ہیں, یہ چھوٹا کام نہیں ہے. اور ابھی جو ہے مزید بھی ہم ابھی آپ سے بات کریں گے, لیکن جائیں گے چھوٹی سی بریک کی جانب. بریک کے بعد واپس ملتے ہیں, کہیں نہ جائے گا. جی ناظرین, ایک بار پھر ہمارے ساتھ موجود ہیں ہمارے ساتھ مصطفیٰ ہمانی صاحب ہیں, CEO آف ہمانی گروپ آف کمپنیز, جس کا آپ نے ابھی بہت ساری باتیں ان کے حوالے سے سنی بھی ہیں. تو ان کا یہ بھی بتا دوں میں کہ 15% آف آن ہیلتھ ایسینشیل پروڈکٹس ہے, اور یہ کل رات تک جو ہے, کل سیٹرڈے کی نائٹ تک جو ہے یہ رہے گا. اور فوراً سے اس کو اویل کریں. جتنے بھی ہمانی کے آؤٹ لیٹس ہیں وہاں پر آپ جا سکتے ہیں, یا ہمانی کے جتنے بھی جگہ پر آن لائن پر بھی ہے. اور آن لائن کے لیے کیا سسٹم ہوگا؟ ہمارے پیج پہ آپ وزٹ کریں www.hemaniherbals.com, وہاں پہ جا سکتے ہیں. اور کراچی میں ہمارے آؤٹ لیٹس جو ہیں وہ لکی میں ہے, اوشن میں ہے, ڈولمن حیدری, ڈولمن کلفٹن, ڈولمن طارق روڈ, سائما, ایٹریم اور کراچی ایئرپورٹ. اس کے علاوہ لاہور میں, اسلام آباد میں, سب جگہ پر, ہر جگہ پر یہ جو ہے وہ موجود ہے. ٹھیک ہے. اور اس کے ساتھ ہی جو ہے پھر میں بتا دوں 15% آف ہوگا ہیلتھ ایسینشیلس پر, اور پروڈکٹ جو ہے یہ ویلیڈیٹی ہے سیٹرڈے نائٹ تک کی. اچھا 12 بجے تک کی ہے, یہ بھی بتایا ہے. اچھا ہربل ڈائٹری سپلیمنٹس اس کے حوالے سے بتا دیں, اور جو آپ کا
वेलनेस किट है जो इम्यूनिटी के लिए, वो भी बता दीजिए। देखिए हमारी जो वेलनेस की भी एक बहुत बड़ी रेंज है, जिसमें ब्लड प्रेशर कंट्रोल के लिए, कोलेस्ट्रॉल के लिए, इनफैक्ट हमारे पास स्लिमिंग की बहुत बड़ी रेंज है हमारे पास। और हम जो है उसको भी नेचुरल तरीके से, मतलब हमने उसके अंदर गार्सिनिया कंबोडिया को ऐड किया हुआ है। Very nice. तो गार्सिनिया आप that is समझ सकते very हैं good कि for, या इसके अलावा हमारे पास परफेक्ट डाइट जो एक पूरा प्रोग्राम है, डाइट का प्रोग्राम है, जिसमें हम गारंटी देते हैं कि 14 दिन के अंदर 5 किलो आपका वेट रिड्यूस होगा। उसमें पूरा चार्ट है किस तरीके से आपको यूज़ करना है। तो ये सारी चीज़ें हमारी नेचुरल्स पे बनी हुई हैं। वेलनेस टी की हमारे पास बहुत बड़ी रेंज है, जिसके अंदर लेग्जेटिव, ब्लड प्रेशर, कोलेस्ट्रॉल, इस टाइप की काफ़ी सारी चीज़ें, तकरीबन 8 से 10 किस्म की स्लिप वेल हमारे पास है। अलग-अलग से ले सकते हैं, मैं सारे कोलेस्ट्रॉल का लेना जी, चाहूँ जी, या जी, मैं जी, उसकी जी, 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 किसी और चीज़ के लिए जी, तो ले जी। सकते हैं। जो आजकल लोगों के अंदर जो प्रॉब्लम है सोने की, इंसोम्निया वगैरह, तो स्लिप वेल हमारी एक चाय है, वो भी है। जिसमें वैलेरियन रूट हमने डाला हुआ है, जिसमें आपको एक बहुत अच्छी सी नींद देगा, वो नेचुरल तरीके से, बगैर किसी नुकसान के साथ। तो वो भी आप ले सकते हैं। जी। बहुत ज़बरदस्त, थैंक यू सो मच आपका, बड़ी अच्छी आपने हमें इन्फॉर्मेशन दी आज, बहुत अच्छी अपने प्रोडक्ट के हवाले से बातें भी बताई। दिस इज़ वंडरफुल, थैंक यू सो मच फॉर बीइंग हियर। आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आप शो में तशरीफ लाए, आपने बहुत सारी अच्छी हमें बातें बताई। और नाज़रीन, यहाँ पर हम लेंगे फिर ब्रेक के बाद मज़ीद मेहमान भी हमारे साथ हैं, आप भी हमारे साथ रहिएगा। जी नाज़रीन, वेलकम बैक। और अब जो सेगमेंट है उसमें आपके बहुत ही फेवरेट अख़ुंज़ादा दीन मोहम्मद साहब मौजूद हैं, जो आपके रूहानी इलाज भी करते हैं और साथ में आपको जो है बहुत अच्छे हर्ब्स और उनके हवाले से भी इलाज कर रहे होते हैं। हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे पहले मुलाकात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? ठीक ठाक हैं? बहुत करम है अल्लाह का, अल्हम्दुलिल्लाह, बड़ा करम। वो आप दुआ देते हैं ना, वो भी दुआ देना। सबको दुआ देना, आपको भी दुआ होती है, आपके लिए बार बार होती है। माँ के। आप बीमार ना हो, ठीक रहें, सेहतमंद रहें, सबकी रोज़ी को शादा हर कोई को शफा मिले, जो भी जहाँ भी जिस मुल्क में भी जिस मज़हब से भी अल्लाह उसको शफा दे। ये तो आपने भी सुना होगा। बिल्कुल, ये आपकी जो दुआ है ना, उससे मैंने बहुत सारी मतलब खुद भी दुआ करना भी सीखा। अल्हम्दुलिल्लाह, अब आपके हाथ में भी बड़ी शफा है और हमेशा आप जो है अच्छी बातें भी बताते हैं और मैं तो रेगुलर फॉलो कर रही हूँ। होपफुली जो लोग देख रहे हैं वो भी रेगुलर फॉलो करेंगे। माशाल्लाह, बहुत फ़ायदा हो रहा दुनिया को। जी, जो भी हमने प्रोग्राम शुरू किया, आपके साथ लोगों को बेताशा फ़ायदा हुआ, बिल्कुल, और हर कदम पे फ़ायदा हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह, मैंने फीडबैक भी देखा है लोगों का। अल्हम्दुलिल्लाह, बिल्कुल फीडबैक तो मुझे नजर आ रहा होता है। अल्हम्दुलिल्लाह नजर भी आता है लेकिन फीडबैक। इसमें छोटी सी आज की बात का इजाफा करना चाहूँगा। मैं थोड़ी ये बात अभी कर देता हूँ कि जो लोग दवाइयाँ खा रहे होते हैं, एलोपैथिक खा रहे होते हैं, और उनको नहीं पता होता 99% को वो कोर्टिजोन खा रहे होते हैं। तो वो लोगों से मैं कहूँगा कि वो एकदम दवाई बंद ना करें। मेरे पास जब आए दवाई खा के ना आए, तकलीफ की हालत में आए, लेकिन वो दवाई खाना मना नहीं, क्योंकि कोर्टिजोन खाने वाले शख्स का ये हाशर होता है कि अगर वो छोड़ दे तो वो वाशरूम जाना तो बहुत दूर की बात है, वो अपना कपड़ा नहीं पकड़ सकता, अल्लाह अल्लाह वजूद साथ छोड़ देता है। तो इतनी सी इल्तिजा करनी थी कि ये चीज़ें सामने मेरे भी आई हैं, पहले भी आती रही, अभी भी हैं। दूसरा, हमारे पास आने वाले 90% लोग सच नहीं बोलते, वो बातें छुपाते हैं, वो बाद में जाके उस बात को खोलते हैं, ये भी था, वो अल्लाह के नेक बंदो, आप पहले बता दो ये सारी तकलीफें, ये परेशानी है, ताकि उसका हल निकाला जाए। तो ये आप ही रिपीट करना इस बात को, मैं भी कह रहा हूँ, ताकि जो भी मेरे पास आने वाला उसे शिफा मिले। नाज़रीन, मेरी आपकी या शादी है, सबकी क्या ख्वाहिश है, सबकी बरकत सलामती के लिए। दुनिया में इतने मसाइल, इतनी बीमारियाँ हैं कि जिसका कोई हद नहीं है। आप कुछ मसाइल, कुछ मसले ऐसे हैं, आप उसकी कुछ दुनिया में दुआ नहीं है। जो रूहानी मामला, कौन सी दुआ दे के दोगे उसके लिए? आपकी शादी नहीं हो रही, मसाल है, आप कौन सी दवाई खाओगे आपकी शादी हो जाएगी? नहीं, सही बात है, ये भी तो मसाल है ना, बहुत ठीक है बड़ा। ना। हाँ। आपके पास कोई असरात जादू है, तो आप कौन सी दवाई खाओगे कि जादू भी खत्म हो जाए, असरात जन जादू सब खत्म हो जाए? अच्छा, कितनी ऐसी बीमारियां होती हैं जिसपे जो है डॉक्टर भी कहते हैं कि अब जो है मतलब हमारे हाथ में ये चीज़ नहीं है, तो ये जो है ये कोई रूहानी, लिटरली मैं नाम नहीं लूँगी, बहुत बड़े डॉक्टर हैं, उनके असिस्टेंट से मेरी मुलाकात हुई थी, तो हम लोग कोई दुआ कर रहे थे, तो उनसे मैंने कहा कि आप ये बताएं कि आप लोग बिलीव कर रहे हैं, आप दुआ में शामिल हैं इस तरह से, और रूहानियत में जो रूहानी मामला है इसमें शामिल हैं? तो उन्होंने कहा कि हमारे भी हॉस्पिटल में जब हम गिव अप कर जाते हैं, बिल्कुल हम कहते हैं नहीं, हमारे हाथ में नहीं है ये चीज़, ये कुछ और मसला है, तो वाकई मसाइल होते तो हैं ना, इस पे तो अब वो दो राय तो कोई भी नहीं है। तो आपके पास भी बहुत सारे ऐसे लोग आते हैं? लाखों। 38 साल से मैं दुनिया की खिदमत कर रहा हूँ, 38 साल से,
اور دنیا کے ساتھ لے کے چل رہا ہوں میں الحمدللہ. اللہ نے لاکھوں لوگوں میں شفا دی. آج ہمارے پاس شادی جو آئی ہے, عرشیہ جو آئی ہے, ان سے بھی جب آپ پوچھیں گے تو آپ کو معلوم ہوگا کہ دنیا میں مسائل اور یہ جو وہ چیزیں جو نظر نہیں آتی, وہ کسی کیمرے میں نہیں آتی ہیں, آنکھوں کو نظر نہیں آتی, لیکن وہ مسائل کھڑے کرتی ہیں ایسے کہ گھر کے گھر تباہ ہو جاتے ہیں. اچھا, ان کا کیا ہوا تھا عرشیہ کا, تھوڑا یہ عرشیہ سے آپ پوچھیں گے تو آپ کو جواب دے گی. جی عرشیہ آپ بتائیے گا. یہ میری بیٹی کے پیدائش کے بعد مجھے ایک پوسٹ پارٹم ڈپریشن ہوتا ہے. بعد میں نے اس کی ریسرچ کی, پہلے سے علاج کروایا تھا. تو وہ ڈپریشن مجھے ہو گیا تھا, مجھے کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا میرے ساتھ ہوا کیا ہے. تو میں ان کے پاس جاتی تھی تو میں انہیں کے پاس گئی, تو 6 سے 7 دنوں میں ان کے پاس جانے کے بعد میں پوری بالکل صحیح ہو گئی. بعد میں پھر میں نے ریسرچ کی تو پتا چلا کہ یہ بہت سی عورتوں کے ساتھ ہوتا ہے. اچھا, پوسٹ پارٹم ڈپریشن کہتے ہیں. مطلب یہ اس میں فیلنگز کیا کیا ہوتی ہیں؟ بس کچھ سمجھ نہیں آ رہا تھا. آپ کو اپنی جو مطلب میری بیٹی ہوئی تھی وہ مجھے بالکل اچھی نہیں لگ رہی تھی. میرا دل نہیں چاہتا کہ میں اس کی طرف دیکھوں. اوہ مائی گاڈ, مطلب ماں کا ایک وہ کہتے ہیں نا کہ فیلنگ الگ ہوتی ہے, لگ گئی. تو وہ فیلنگ ہی نہیں تھی بالکل. آپریٹ کے بعد سے بس میں جب اب شفٹ ہوئی اپنے وارڈ میں, اس کے بعد سے میری یہی کنڈیشن تھی, میرا دل تو نہیں یہ چاہ کیوں ہوا, یہ میں حاجی صاحب سے پوچھتی ہوں. حاجی صاحب کہتے ہیں یہ کیا چیز یہ تھی؟ عام بات ہے. ہاں, یہ عام بات ہے. اس میں کچھ بیماریاں ہیں, کچھ اثرات بھی ہوتے ہیں. بیماریوں کی شکل میں بھی یہی آتا ہے اور اثرات کی شکل میں بھی یہی آتا ہے. تو ان کو اثرات تھے کیا؟ میں آپ کو بتاتا ہوں. ابھی اب صورتحال یہ, جب یہ میرے پاس 6 شادی پہلے بھی آئی تھی, دوبارہ جیسے اس کو لے کے آیا تو الحمدللہ 6-7 دن کے اندر زندگی میں واپس آ گئی. جو معاملہ بھی تھا سارا وہ الحمدللہ اللہ نے کرم کیا, وہ ٹھیک ہو گیا. اور وہی بیٹی ہے, وہی ماں ہے, آج بالکل کہ بے تحاشا پیار ہے. لیکن اس کی کوئی میڈیسن تو آپ کے پاث ایجاد نہیں ہے کہ آپ کسی کے ساتھ ہوں گے تو دوائی دے دیں گے آپ. کوئی تیر تو نہیں لگا دیں گے تو اس سے وہ جادو ختم ہو جائے گا, یا جو اثرات ہیں, جو غیبی طاقتیں ہیں وہ آپ کو جو تنگ کر رہی ہیں وہ ختم ہو جائیں گے. ایسا نہیں. یہ رشتہ قرآن کا ہے, روحانیت کا ہے. میں نے روحانیت میں اور جڑی بوٹیوں میں جو میں نے ریسرچ کی ہے, جو کام کیا ہے, دیکھا ہے, میرا کوئی دعویٰ نہیں, لیکن الحمدللہ ثم الحمدللہ یہ بھی گوا ہے کہ وہ مریض, وہ لوگ جو دنیا میں ناقابل علاج تھے, بڑے بڑے ڈاکٹروں کے پاس سے پوری دنیا سے گھوم کے آنے کے بعد انہوں نے علاج کروایا, وہ ٹھیک ہوئے. جیسے ایک صاحب ہیں, نام جی اس کے شاید فضل صاحب جیسے کوئی نام تھا, میرے آپ کو ٹی وی کی جی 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 آج اس کے میٹرو میں ریکارڈ موجود ہے. وہ انگلینڈ میں تھے. ڈاکٹر نے کہا کہ آپ جو ہے نا پیرالائز ہونے جا رہے ہیں, آپ کیا نام ہے ویل چیئر سے, اس کے بعد پھر مکمل بیڈ پہ چلے جائیں گے, پھر آپ کا پیشاب پخانا کھانا پینا صرف بیڈ پہ ہوگا, ہلنے کے قابل نہیں ہوں گے. وہ بھی ساتھ تھوڑے ہیلدی بھی ہو گئے. تو ہونے کے بعد جو کوئی اس کا رشتہ دار ہے اس کو لے کے پاکستان آیا, آ کے اس کا علاج شروع کیا. وہ چلنے لگے, پھر بھاگنے دوڑنے لگے. سارے انہوں نے بھاگ دوڑ کی سب کچھ کیا. تو ماشاءاللہ گئے عمرہ ادا کرنے کے لیے, اپنی بھانجیوں کو لے کے عمرہ ادا کرنے کے لیے گئے. عمرہ ادا کر کے واپس آئے. آنے کے بعد ہمارے ٹی وی چینل پہ آئے, اسی میٹرو پہ آئے. جو شخص ہلنے کے قابل نہیں تھا وہ شخص عمرہ ادا کر کے آیا. الحمدللہ. اس نے دوائیں کھائیں, دعا بھی کروائی اور دعا بھی کھائی. تو وہ جو ٹھیک ہونے کے بعد اس نے بولا کہ میں نے یو کے میں بہت بڑی پوسٹ پہ تھا, اور میں نے لاکھوں پاؤنڈ ٹیکس ادا کیا ہوا ہے, اور پھر بھی نہیں ہوتا ہے. اس میں کیا ہے, یہ بڑے کام کی بات ہے, آپ ریپیٹ کر دینا. جی جی جی. اس نے کہا ہے کہ ہمارے وہاں کا قانون ہے کہ ہمارا اگر یو کے کا بندہ اگر دنیا میں کہیں بھی علاج اگر ہے وہ جا کے کروائے, کو حکومت ذمہ دار ہوگی. اچھا, یہ اس نے مجھے بتائی تھی. تو اب میں جاؤں گا, جانے کے بعد وہاں میں بات کروں گا. جب وہ گئے تو اس کی جو پسلیوں کا مسئلہ وہ بھی حل ہو گیا, کمر کے مورے تھے وہ بھی ٹھیک ہو گئے, پنڈلیاں تھیں وہ بھی ٹھیک ہو گئی, اور دماغ کا مسئلہ تھا وہ بھی ٹھیک ہو گیا, جو سروائکل کا پرابلم تھا وہ بھی ٹھیک ہو گیا, اس کے ہاتھ میں جو بالکل مرے ہوئے تھے وہ سب چیزیں ٹھیک ہو چکی ہیں. جا کے وہاں ڈاکٹر سے کہا جی آپ ٹیسٹ کریں. اس نے سارے ٹیسٹ کروائے. ڈاکٹر بولا کہ آپ مجھے لکھے, تو اس نے بولا نہیں, میں آپ کو لکھ کے نہیں دے سکتا. آپ کو لکھ کے دینے سے مراد ہے کہ میں نے جیل جانا ہے. کیوں کہ آپ کے پاس میری لکھی ہوئی رپورٹ پڑی ہے کہ آپ کا علاج دنیا میں نہیں ہے, اور آج میں لکھ کے دے دوں گا آپ ٹھیک ہو چکے ہو, وہ کہاں سے علاج کروایا ہے, تو میرے اوپر آپ کیس کرو کوئی اور کرے گا, میں پھنس جاؤں گا. ہاتھ پاؤں ڈاکٹر نے جوڑ کے اس سے کہا کہ ٹھیک ہے تم یہ کر لو, یہ کر لو, یہ کر لو. پھر اس نے وہاں کچھ کیا نہیں کیا والا مجھے پتہ نہیں, لیکن سنا ہے کہ اس کو وہ بڑی کامیابی ہوئی. آج جو یو کے ڈاکٹرس نے سارا کچھ دیکھا, سارا کچھ کیا, کرنے کے بعد اس نے پوچھا
کہ تو نے کہاں سے علاج کیا؟ اس نے بتایا میں پاکستان گیا تھا, یہ جڑی بوٹیاں ہیں اور یہ قرآن پاک کی آیتیں ہیں, قرآن پاک کی آیتیں میں نے پڑھی, جڑی بوٹیاں میں نے کھائی ہیں, تو آج الحمدللہ میں اپنی زندگی میں 100% ہوں, واپس آ گیا ہوں. جو آپ نے کہا تھا کہ 3 مہینے کے اندر آپ مکمل طور پہ بیڈ ریسٹ چل جائیں گے, اب تو ہلنا جلنا طرح ختم ہو جائے گا. تو آج مجھے بتاؤ کہ میں عمرہ بھی ادا کر کے آیا ہوں, میں پاکستان میں گھوما پھرا ہوں, جگہ جگہ میں گیا ہوں, اور پیدل گیا ہوں, کئی میل پیدل چلا ہوں میں, اور وزن بھی تقریباً 25-30 kg کی اس کا کم ہوا. تو یہ سب کرم نوازی اللہ کی. دیکھو نازیہ شفا رب دیتا ہے, میری کوشش ہے, لیکن میری کامیابی کے پیچھے میرے ماں باپ کی دعائیں ہیں. پہلا سوال. دوسرا, جو بھی میری پروڈکٹ ہے کوئی چیز قرآن پاک پڑھے بغیر نہیں ہے, ہر کسی بھی قرآن پاک کی آیتیں پڑھی ہوئی ہیں. تو یہ شادی میرے پاس جب آتی تھی, اس کا دم ہوتا تھا, تو یہ بھی اس کے والدین لے کے آتے تھے, یہ خود بھی اس کے ماں باپ یہ خود ہی قرآن پڑھتے تھے, قرآن پاک کی آیتیں پڑھ کے اپنی دعا کرتے تھے. بس جہاں پر آپ کو یہ لگتا ہے کہ یہاں پہ شفا جو ہے یہ دوسرا معاملہ بھی ہے, تو اس پہ ذرا اور محنت, بہت زیادہ محنت ہوتی ہے, دن رات ہوتی ہے, دن رات. ایک تو میڈیسن سے ہو جاتا ہے نا کہ آپ نے کچھ میڈیسنز بھی آپ کی ہیں جس سے وہ صحیح ہو جاتے ہیں, میڈیسن بھی دی جاتی ہے اور ساتھ دعا بھی کی جاتی ہے, دونوں کام کیے جاتے ہیں, دونوں کوئی بھی ہو شخص اس کے لیے, کوئی بھی اس کے لیے دونوں چیز ہوتی ہیں, دعا بھی ہوتی ہے, دعا بھی ہوتی ہے. دوا اور دعا دونوں کو لے کے چلنا ہماری حدیث میں موجود ہے, میرے نبی نے پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا. اب اگر میرا کسی معاملے میں دعویٰ نہیں ہے, دیکھیں ابھی ہم نے نئی دعا تیار کی, میں نے آپ سے کہا تھا ہم ریسرچ پہ لگے ہوئے نئی دعا تیار کرنے کے لیے. تو آج الحمدللہ کتنے بھی کیا نام ہے میک اپ سے جو آپ لوگ خواتین برباد ہوتی ہیں, یا مرد جو ہیں ان کا چہرہ آیا بھی تھے, ایک صاحب جو عالمگیر صاحب ایسی وہ مطلب اس کی پہلی تصویر دیکھو, اس کی پہلی تصویر دیکھو تو آپ, میں یقین سے کہتا ہوں اپنی پہچان ہوگی. نہیں ان کی چہرہ مطلب ایسا تھا, میں سچی بتاؤں لڑکوں کو چیز کے نوٹ نہیں ہے کبھی, صحیح ہے, اور اسپیشلی جو بائک پر اتنا زیادہ جا رہے تو ان کی اتنی کبھی بھی چیز کی پورا دن بائک پہ, دھوپ میں, گرمی سردی دونوں میں. تو الحمدللہ اب جو ہم نے دوائی تیار کی ہے, لیکوڈ ہے, تو لوگوں نے جو استعمال کیا تو جو کھٹے پڑے ہوئے نا وہ بھی الحمدللہ بھرنا شروع ہو گئے. الحمدللہ. چلیں ہم اس پہ بھی بات کریں گے, اور ابھی آپ سے بھی میں بات کروں گی, پورا آپ کے قصہ بھی جانیں گے کہ کیا ہوا تھا آپ کے ساتھ, کس طرح سے آپ صحت یابی آپ کو ملی ہے. جائیں گے تو بریک کی جانب, بریک ہے واپس ملتے ہیں, کہیں نہ جائے گا. جی ناظرین, ایک بار پھر ہم آپ کے ساتھ موجود ہیں, اور آج ہمارے ساتھ حاجی اخوندزادہ دین محمد صاحب ہیں جو روحانی علاج بھی کرتے ہیں, اور ساتھ میں جو ہے جڑی بوٹیوں سے بھی علاج ان کا ہوتا ہے, بہت زبردست علاج کرتے ہیں. یہ بہادرآباد میں آپ کا کلینک ہے, تھوڑا سا ایڈریس بھی آپ سمجھا دیجیے گا. جی, بہادرآباد 4 مینار چرونگی کے ساتھ ہی سیلانی والے ہیں. سیلانی والے ہم دونوں ایک ہی گلی میں ہیں, گلی میں کونے میں سیلانی والے ہیں. سینٹر میں آئیں گے تو میرا بورڈ لگا ہوا ہے الحاج اخوندزادہ دین محمد کا. دوپہر 2 بجے سے لے کے رات 8 بجے تک روزانہ بیٹھتے ہیں, اتوار صبح 10 بجے سے لے کے دوپہر 2 کا ٹائم ہوتا ہے. اگر یہ بھی سمجھ میں آئے تو بہادرآباد 4 مینار چرونگی پہنچو, چرونگی کے ساتھ ہی کیلیفورنیا پیزا, اس کے بالکل پیچھے آئیں گے تو وہاں میری جگہ, میرا ادارہ بنا ہوا ہے, آرام سے تو وہاں کے انشاءاللہ آپ آ کے علاج کرائیں, دعا کروائیں. رب نے کرم کہا تھا وہ مریض, میں دوبارہ کہہ رہا ہوں کہ جتنی بھی تکلیفیں ہیں وہ تکلیفیں پین کلر کھا کے نہ آئے, وہ تکلیف میں آئیں, وہ بعد میں جا کے بے شک کھا لیں, لیکن میرے پاس تکلیف میں حالت میں آئیں, انشاءاللہ ہنستے مسکراتے ہو جائیں گے میرے پاس انشاءاللہ. دوسرا کہ کورٹیزون کھانے والے مہربانی کریں, وہ جو بھی دوائیں کھا رہے ہیں کسی اور ڈاکٹر سے پوچھیں اس میں کوئی کورٹیزون تو نہیں ہے, کیونکہ ان کو پتہ نہیں ہوتا ہے, وہ کھا رہے ہوتے ہیں. اچھا, کورٹیزون کی بھی ایک الگ الگ مطلب وہ ہوتی ہے نا, لینگویج ہوتی ہے, تو اس کا وہ پتہ نہیں ہوتا. اکثر یہ کہ آپ جو ہے گوگل میں تو اس کے لیے سرچ کر لیں, گوگل میں سرچ کر لیں. لٹرلی پچھلے دنوں اتنے ڈاکٹرز نے میڈیسن دی مجھے, اور ہر میڈیسن کو جو میں سرچ کر رہی تھی کہ اس میں اسٹیرائڈ تو نہیں ہے کہیں, تو ہر میڈیسن میں لکھا ہوا تھا, مطلب گوگل سرچ کے بعد کہ اس میں اسٹیرائڈ ہے, اتنے اماؤنٹ کا ہے, یہ ہے وہ ہے. اب عام انسان جو ہے وہ چیزوں کو نہیں جاتا ہے. میں تھوڑی سی فنیکی اس معاملے میں کہ مجھے ہر چیز کی جو ہے نا وہ ہوتی ہے, کھوج ہوتی ہے. تو اتنا مجھے اس وقت خوف آیا اس چیز پہ کہ یہ ڈاکٹرز بتاتے بھی نہیں ہیں, دے گیو یو کورٹیزونز. بالکل نہیں بتاتے, 100% نہیں بتاتے, صرف دے دیتے ہیں, اور مریض خوش ہو جاتا ہے کہ میں نے کھایا دیکھو میں ٹھیک ہو گیا, لیکن اسے نہیں پتا چند دن بعد میرا حاشر کیا ہونا ہے. جب حاشر بگڑتا ہے اس کے بعد پھر وہ ڈبل ٹرپل آگے چلتی رہتی ہے. بالکل. تو ہمارے پاس جو ہوتا ہے نا, دیکھو اس کو بولتے ہیں کورٹیزون, آپ دوائی اپنی بند نہیں کرنا. ہاں, جو ایرونچی بن چکے ہوتے ہیں, کیا چیز
हेरोइन जी बन चुके होते हैं, उनको एकदम बंद करना गलत हो जाता है। उसके लिए बेहतरीन है कि वो इलाज कराएं, इलाज करते करते जितना रिकवर होता है इतना वो उसको मेडिसिन कम करते चले जाएं। एक दिन आएगा वो जबसे वो क्या नाम है एलोपैथिक मेडिसिन छूट जाएगी, हर्बल भी छूट जाएगी, उसके बाद अपनी ज़िंदगी में खाओ पी वेश करो। बिल्कुल। अच्छा, ये आपने वो बताया कि एक ऑयल भी है जो बहुत ज़्यादा जिनको खारिश होती है, स्पेशली मैंने देखा स्किन निकलना शुरू हो जाती है और बहुत ज़्यादा ड्राइनेस हो जाती है। अच्छा, इसके कितनी भी मेडिसिन लगा लो वो ठीक नहीं होता, कुछ भी कर लो, वो जो है ना बार बार मेडिसिन लगाओ फिर वो ख़राब, फिर वो, इसके लिए आपने कोई ऑयल निकाला है तो वो उसके बारे में देखिए, जो हमारी इसका जो ऑयल है, आपकी जल्द कितनी भी ख़राब हो जाए, वो गल सड़ जाए, आप उसमें 2 कतरे डाल के बस यूं कर लो 1-2 दफ़ा, बस काफ़ी ज़्यादा नहीं बस। इसके अलावा जो लिक्विड हमारा है GS1 के नाम से, वो अभी इसकी रिसर्च मुकम्मल भी हमने शुरू किया, माशाल्लाह क्या रिजल्ट निकला उसका। कितनी भी शदीद सर्दी है, खुश मौसम है, आप लगा के पूरे ऐसे ऐसे मल लें सब, उसी लम्हे समझ लो आपने आग पे पानी डाल दिया, अब सुकून हो गया, उसी लम्हे ऑयल और लिक्विड दोनों का ये। अब जो चीज़ें देखें बाज़ार में, पहली बात से आज की कि जैसे हम इंसान सब ये सही हैं और इंसान सिर्फ अल्लाह की मोहब्बत में चल रहा, अल्लाह के प्यार में चल रहा है, इंसान कुछ भी नहीं है। आप देखें बाजार में खुद देखोगे औरतें मर्द अपने जगह खो जा रहे हैं, दुनिया से आज़ाद हैं क्योंकि मजबूर हैं, खुजा के क्या नाम स्किन काली पड़ जाती है। वही लिक्विड वही ऑयल आप इस्तेमाल करें, सिर्फ 2 मिनट देखें, उसके बाद बिल्कुल भूल जाओ कहाँ खारिश थी, कहाँ तकलीफ थी। यही हाल सर के दर्द का भी होता है, सर में वही तेल इस्तेमाल किया जाता है और खुश्की के लिए वो तेल इस्तेमाल किया जाता है और माशाल्लाह बिल्कुल बड़ा फ़ायदा होता है। तो ये बात है, सर के लिए भी सर के लिए भी है, सर के लिए भी है, हड्डियों के लिए भी है, दर्द कहीं भी दर्द है आप लगा के बस कर दें, घुटने कमर कंधे कहीं भी है। खास तौर पे सीने के लिए जो बलगम होता है, अपने सीने पे तेल लगा के मालिश कर लें, मालिश करने के बाद इस पे क्या नाम है आप गर्म कपड़ा रख लें, सीना अंदर से साफ होना शुरू हो जाता है। आजकल जो है ये बहुत ज़्यादा जो है ठंड लग जाती है, सीने में ठंड लग जाती है, तो मोनिया गला खराब सब चीज़ें होती हैं, बहुत बेहतरीन चीज़ है ये। तो इसका स्टीम ही ले सकते हैं, पानी तेज़ गर्म करें, 2 कतरे उसमें डाल दें, डालने के बाद थोड़ी रख के। अच्छा, सीने पे लगाने के लिए गर्म करना पड़ेगा तेल को या नहीं? नहीं, कुछ भी नहीं, कुछ भी नहीं। आप अपने सीने में तेल लगा लें, ऊपर क्या नाम है कपड़ा गर्म करके रख लें, ऊपर बांध लें। अच्छा। या जो सिकाई की बोतल आती है, हाँ। पहले मालिश करने बाद सिकाई बोतल बांध देंगे, तो आप तो यूं समझ लें कि फटाफट सारा बलगम आपका या सब मुंह से बाहर होगा या आपको क्या नाम है पोटी के जरिए निकल जाएगा। अच्छा, इखराज हो जाएगा उसका। हाँ, फौरी आराम के लिए। अच्छा, फौरी आराम के लिए बलगम वगैरह तो अगर आ रहा है अब तो ये जितने लोग भी हैं जो मौसम के साथ से बर्बाद हो जाते हैं, खास तौर पे खवातीन का जो मेकअप का सिलसिला होता है, उसकी स्किन बर्बाद हो चुकी होती है। बिल्कुल, हाँ, इतना मेकअप लगाने के बाद। मेरा दावा नहीं है, क्या बोला, मेरी कोशिश है आप किसी भी एक खातून के जिसका पूरी स्किन सड़ के ख़त्म हो गई हो ना, और मेकअप कर रगड़ के जब हम ही देखते हैं जो कुछ होता है, आप वो दिन जो मेरे पास आए जो ठीक है मैं बताऊँ उसमें अमल करें, सिर्फ 1 महीना बगैर मेकअप पे तस्वीर उतार लें पहले भी और 1 महीने बाद भी आपको ये फ़र्क नजर आएगा, फ़र्क आ जाएगा। लेकिन वो स्किन नेचुरल होगी। ओके, ठीक है, सही है, वो आर्टिफिशियल नहीं है। हाँ। ये नहीं कि वो ख़त्म हो गई, नहीं ऐसा नहीं है, वो स्किन आपकी कायम रहेगी। हाँ। उसमें आप 2 कतरे ऑयल के 2 कतरे इसके लिक्विड के लगाते रहेंगे, सदा बाहर रहेंगे। ये झुर्रियाँ हैं, झुर्रियों के लिए बेहतरीन है। अभी जो अपने जितने लोगों ने ये ऑयल इस्तेमाल किया है और ये लिक्विड इस्तेमाल किया GS1 जो है, तो अल्हम्दुलिल्लाह वो रिजल्ट मिला कि मेरी सोच थी यार कि ये काम जो है ना 1 हफ्ते में जाके होगा। तो जब सेकंड डे वो लोग आए तो वो उनमें फ़र्क 60-80% था। मेरी अल्लाह का करम है, मैं अल्लाह सुब्हान ताला शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने वो मौजज़े किए जो मैं सोच भी नहीं सकता। और आज उसको देखे एक के बाद 2 दूसरे बाद तीसरा करते वो इस तरीके से ये लिक्विड और ऑयल लेते हैं। इसलिए हमारी क्रीम है और बीमारियाँ मुख्तलिफ बीमारियाँ हैं, उनकी इलाज होता है, उन्होंने भी ऐसी मेडिसिन तैयार की हुई है अल्हम्दुलिल्लाह, जिससे बहुत जल्दी फ़ायदा होता है। अच्छा, और ये इलाज जो है सिर्फ यही नहीं कि सिर्फ स्किन का, बल्कि स्किन का हो जाएगा, मोहरों का इलाज हो गया, सब या आपका जो है कोई दिल का, कोलेस्ट्रॉल, यूरिक एसिड, कोई भी इलाज है उसके हवाले से आपके बेहतरीन इलाज होता है और वजन कम होता है। ठीक है, हाँ, वजन भी कम होता है, वजन भी कम होता है, हाँ, ये चीज़ भी, हाँ। वजन कम होता है। और देखें
इतना बड़ा पेट होता है तो ये नहीं कि फिर वो कम होते होते नीचे आ जाता है। बिल्कुल। अच्छा, एक और मैं बताऊं, मेरी एक दोस्त है जिनको बहुत ज़्यादा खांसी थी और उनका मेरे ख्याल में 2-3 महीने हो गए थे, उनकी खांसी ठीक नहीं हो रही पाती, कितनी मेडिसिन उन्होंने खा ली और उनको वही जो है पंप वगैरह और पता नहीं क्या क्या दे दिए थे, लेकिन उनका जो कुछ भी सही नहीं हुआ। अल्हम्दुलिल्लाह वो हाजी साहब पर गई, तो खैर मेरे सामने की कहानी है इसलिए मैंने आपको बताया, अल्हम्दुलिल्लाह उनकी खांसी जो है बिल्कुल ठीक हो गई है और अब वो उस तरह से उनको जो है माशाल्लाह माशाल्लाह आई थी वो, बिल्कुल बिल्कुल, ये नहीं खांसी नहीं, जो डिप्रेशन है वो भी बहुत हद तक खत्म हुआ। हाँ, कितनी बहुत करनवाजी। सारी चीज़ें उनकी बेहतर हुई हैं। तो ये वाली बात तो है कि आपका जो है जब मेडिसिन खाते हैं और रेगुलर इलाज करेंगे तो फिर सही होगा। अच्छा, अर्शिया का थोड़ी सी बात करते हैं कि ये बताइएगा आपने किस तरह से इलाज करवाया, कितनी दफ़ा गई और किस तरह से आप फिर बाद में ठीक हुई? मैंने आई थिंक 7 डेज इनके पास गई थी, 7 दिन Regular, तक रेगुलर ठीक है। गई हूँ। रेगुलर जाने के बाद फिर ये होता है कि आप अगर सही हो गए तो फिर आप मतलब 1-2 दिन आ जाए हफ्ते में, और अगर नहीं हुए तो फिर मजीद कंटिन्यू करें। इस तरह से होता है कि मैं 7 दिन में सही हो गई थी। 7 दिन में आप सही हो गए थे, लेकिन तो फिर उसके बाद फिर आपने फील किया कि आप बच्ची को जो है प्यार भी कर रहे हो, उसके साथ ठीक भी हो गई हो? मैंने फील किया कि मैं नॉर्मल हो गई। मतलब कोई जहन से कोई एक होता है ना कि इंसान के जहन में कोई एक चीज आ रही होती है, फिर वो जहनी तनाव भी खत्म होना शुरू हो जाता है। हाँ, वो खत्म आपको होना। खुद फील हुआ सारी खुद चीजें? फील हुआ मेडिसिन मुझे कि खाई थी या सिर्फ रूहानी इलाज से नहीं, ठीक हुआ? मेडिसिन नहीं खाई। मुझे फील हो रहा था कि मेडिसिन में मतलब कोई तकलीफ नहीं थी, कहीं कुछ नहीं था, तो फिर क्या था, वो रूहानी तो प्रॉब्लम? कुछ इस तरह का प्रॉब्लम था। ओके, ठीक है। तो उसके रूहानी इलाज के बाद फिर आप अल्हम्दुलिल्लाह से जी। इनके वालिद साहब को भी था, उनको लकवा हो गया था, हाँ हाँ। तो माशाल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हुए। वो पूछेंगे अच्छा, उनके वाले से बताइए। ये तो मेरे वालिद साहब लकवा हो गया था अभी उनको, हाई ब्लड प्रेशर की वजह से, तो इन्हीं के पास गए। शुरू में उन्होंने मेडिसिन खाई कुछ दिन, लेकिन उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ा, तो फिर इनके पास गए हैं, तो वो 1 महीने में वो अब उनके फेस पे कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं है जैसे नज़र आता है ना कि बाकायदा कुछ अलग से कहीं आँख का प्रॉब्लम हो, कहीं सब सही हो गया उनका। सिर्फ इलाज से, रूहानी इलाज सही हुआ, मेडिसिन नहीं खाई उन्होंने। मेडिसिन नहीं खाई, लेकिन मेडिसिन सिर्फ नहीं रूहानी खाई, इलाज सिर्फ से? रूहानी इलाज से सही हो गया फेस। ओके, तो यही वाली बात है ना कि जो है बात चीज़ें ऐसी भी होती है। मैंने ये भी सुना है कि अक्सर फालिज लकवा भी होता है, तो ठीक है, एक तो वो एक तो होता ही है कि आपका जो ब्लड प्रेशर ऊपर नीचे हो रहा है, आपके जो प्रॉब्लम आ रही है। अक्सर इंसान ना बिल्कुल वो हो जाता है कि बिल्कुल अपने आप को जो है वो उसको समझ नहीं आता कि क्या हो गया है, तो वो किस तरह से फिर इलाज हो सकते हैं? इनके वालिद साहब का कुछ मैटर प्लान चल रहा था, तो वालदा ने इसे बताया, तो उसके मुताबिक उसका इलाज हुआ, तो अल्हम्दुलिल्लाह आज वो भी ठीक है, बच्ची भी ठीक है। इस तरीके से बहुत से लोग आपको मिलते हैं, उनके बहुत सारे मसाइल होते हैं, उनकी ज़रूरी दवाई ज़रूरी होती है। आपके जो वजूद के अंदर नुकसानात हो चुके हैं ना, तो दवाई खाए बगैर रिकवर नहीं होते। जो नुकसान हो चुके हैं, जैसे कि शुगर है, वो एक दिमक है, वो दिमक ऐसी बुरी दिमक है कि वो बंदा सामने ठीक ठाक होता है, अंदर से पूरा खत्म हो चुका होता रहता है, ही रहता है वो तो। ठीक हाँ। है। लेकिन जो हमारे पास इलाज होता है, जड़ी बूटियाँ उनको देते हैं, जो उसको क्या नाम है, कलाम इलाज से भी इलाज करते हैं, वो तमाम चीज़ें रिकवर हो चुकी होती हैं। हाँ, मुसलसल वो उनका सिलसिला जो चल रहा होता है, अल्लाह का शुक्र है, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह कि वो बिल्कुल ठीक हो चुके होते हैं। तो उससे फ़ायदा ये होता है, 1 2 3 आगे दूसरे लोग देखते हैं, एक दूसरे लोग देखते हैं, वो सब चीज़ें ठीक होती चली जाती हैं। जैसे कि मैं जो लिक्विड की आपकी बात की, ये सिर्फ खारिश के लिए नहीं है, ये स्किन कैंसर के लिए भी है, एक्जिमे के लिए भी है, ज़ख्मों के लिए भी है, और अभी आगे इसी में से मज़ीद रिसर्च एक हफ्ते में इंशाल्लाह उम्मीद है मुकम्मल हो जाएगी कि ये कतरे जो है पीने से जो मैदे के मामलात हैं, जो महीनों के और सालों के, वो महीनों में ठीक होंगे, हो जाएंगे। ओह, बिल्कुल बिल्कुल इंशाल्लाह। मैदा बिल्कुल गल सड़ गया, बदबू वाली पास बैठना मुश्किल है ना, उस शख्स का मैदा जो है ना बिल्कुल ठीक हो जाएगा। ये पी भी सकते हैं? हाँ, अभी इसके ये वाला कैसे पीने का तरीका बताइएगा? पीने का अभी तो ये है कि पीने का तरीका ये है कि दिन में 3-4 दफ़ा 2-2 3-3 कतरे मुँह में डालें और पी लें, बस डायरेक्ट मुंह पी लें, ठीक ठीक है। है। लेकिन अभी हम जो दे रहे हैं वो सिर्फ लगाने के लिए दे रहे हैं। अच्छा, अभी वाला जो हाँ, लगाने क्योंकि वाला, इसमें ठीक कोई है। चीज़ ऐसी नहीं है जो आप पी ना सको हम्म, कि Oil है नेक्स्ट, हाँ basically, सब हाँ। नहीं ऑयल भी पी सकते हैं, और ये जो लिक्विड जो बनाया ये क्या नाम है, पानी की तरह है। ये पानी की तरह? ओह, हाँ, ओके, पानी ओके, की तरह है, तो उसको ये लगाएंगे तो ये फौरन सूख जाता है। यानी आप लगा के कहीं भी चले गए तो शदीद खुश्की है ना, तो मौसम खुश्क है, तो आप हाथ पाँव फट रहे हैं, ये आपने लगा दिया तो आपको खुद मालूम होता है चंद सेकंड के बाद वो सब चीज़ नॉर्मल होना अच्छा, शुरू। लोग अगर जो कराची से बाहर रहते हैं वो अगर मंगवाना चाहें, क्योंकि ज़्यादातर आप देखें कि जो नॉर्थ का एरिया है या जहाँ से आप भी बिलोंग करते हैं, वहाँ पर जो है ये ज़्यादा प्रॉब्लम्स जो है वो हो रही होती है, बहुत ज़्यादा स्किन फट रही। मैं लिटरली देखा है, मैं पहाड़ी इलाकों में, उनके लिए तो ज़रूर कुछ बताएं
नहीं देखें, उनकी स्किन बहुत ज्यादा जो है डैमेज हो रही तो है। आपकी बात सही है कि उनके पाँव फट के टुकड़े टुकड़े हो चुके होते हैं। एग्जैक्टली, वो लोग और अपने चलना नियम में देखकर मुश्किल, ख्याल चलना भी नहीं मुश्किल रख रहे होता होते हैं। मैं तो बहुत बोलती हूँ जा मेरे मेरे नंबर चल रहे हैं, जी जी, वो मुझे 2 बजे के बाद फोन करें, हाँ। उनको तरीकाकार बता दूंगा कि आप कैसे मंगा सकते हैं। देखिए इसने जो आपको GS1 का कहा ना, आपको एक मजे की बात बताऊं, आपके लिए शायद ये पहली दफा ये सुनने का मौका मिलेगा। बताइएगा। तो एक हमारी बड़ी प्यारी बच्ची है, शादीशुदा, उसकी स्किन में अंदर से मतलब काले काले दाग नजर आने लगे थे अंदर की साइड पे, इसके अंदर। अल्हम्दुलिल्लाह सुम अल्हम्दुलिल्लाह उसको लगाते हुए मैंने अभी इस्तेमाल करते 20 दिन भी नहीं, उसने बोला कि अल्हम्दुलिल्लाह 30-40% तक वो काले दाग अंदर से साफ हो गए। माशाल्लाह से, वाओ। जिनकी स्किन के अंदर खराबी है ना, वो अंदर से काले काले दाग निकल रहे हैं, वो बाई बर्थ नहीं है, बाद में बने। तो ये तेल, ये लिक्विड जो है उनके लिए वो तेल बेहतरीन चीज़ है। और सबसे बड़ी बात इसमें जो उनको खाने पीने में परहेज है बहुत लंबी नहीं है, बड़ा गोश्त डालें, आलू चावल और नींबू इमली चार, ये बंद है, बस अच्छा, बाकी सब खाएं, बाकी सब खाएं, ठीक है। ठीक है ना। तो मुझे इतनी खुशी मिली कि कल बच्ची से बात हुई, उसने बोला कि मैं तकरीबन 30-40% तक मैं क्लियर हो चुकी हूँ। और उसको मैंने बड़ी बोतल बना के भेजी थी, माशाल्लाह, यहाँ से लाहौर भेजी थी, और लाहौर से फिर वो दुबई लेके अपने साथ गए। लेकिन इस मेरे लिए खुशी की बात वो इससे भी बढ़ के हो रहा है कि उनके बच्चे को बीमारी थी एटोपी, जिसमें निशान आते हैं पूरे वजूद पे, अच्छा, यानी कि लाल सुर्ख निशान आते हैं, वो बच्चा तड़प रहा होता है। ओके। उसका इलाज हुआ, वहाँ भी डॉक्टर से भी इलाज करवाया, उसके बावजूद भी वो फ़ायदा नहीं हुआ। लेकिन जो इलाज हमारे पास शुरू हुआ, वो बच्चा अल्हम्दुलिल्लाह अपनी ज़िंदगी में बिल्कुल ठीक ठाक आ चुका है। और अब मेरे लिए खुशी ये बात है कि अब उनकी मीटिंग होगी डॉक्टर से, अच्छा, हाँ। दुबई में डॉक्टर से जो मीटिंग होगी, मीटिंग होने के बाद फिर वो डॉक्टर से बताएंगे मेरे पास ये दवाई है, मैंने ये इस्तेमाल की, और आपकी दवा मैंने इतनी इस्तेमाल की, इतनी कोर्टिजोन इस्तेमाल की, अब ये दवा से ये यहाँ तक पहुँच चुकी है, यहाँ तक सही हो गए, और ठीक है। अभी उम्मीद है ये कि आगे वो चल के वो भी कोई ना कोई अपना ऐसा सिलसिला शुरू करेंगे जिसमें ट्रेनिंग लेके, तो इस सिलसिले में वो खुद भी दाखिल होना चाह रहे हैं। आप देखें, अगर स्किन अंदर से साफ होना शुरू हो जाए, तो जब किसी भी शख्स को एक को देखे, दूसरे को देखे, चाहे चेहरा है, टांगे हैं, राने हैं, सीना है, पीठ है, बाजू है, जहाँ भी अंदर से ऐसे दाग बने हुए हैं, तो वो दाग साफ होना शुरू, इंसान के लिए कितनी बड़ी खुशी होगी। बिल्कुल। अच्छा चलें, ब्रेक का टाइम आ गया, ब्रेक लेते हैं और फिर मजीद इसी वाले से बात करेंगे। आप कहीं ना जाए, हमारे साथ ही रहें। हाजी खुनजादा साहब भी मौजूद हैं, और अभी हम ब्रेक के बाद दुआ भी करेंगे। हमारे साथ ही रहें। जी नाज़रीन, एक बार फिर हम आपके साथ मौजूद हैं, और अभी हमारे साथ हैं हाजी अखुनज़ादा दीन मोहम्मद साहब, और बहुत अच्छे रूहानी इलाज भी, और साथ में मेडिसिन से भी, जो हर्बल मेडिसिन से उनसे भी इलाज करते हैं। लोग बहुत सारे कॉल्स कर रहे हैं, हमें पता चला है कि आप कॉल्स कर रहे हैं, हमें मालूम है, लेकिन आपने सिर्फ ये करना है कि आज जो है, क्योंकि लाइन में हमारी डायरेक्ट लाइन में जो थोड़ा प्रॉब्लम है, तो आप ऐसा कीजिएगा कि आप हाजी साहब का नंबर है, वहाँ पर आप कॉल करें। कॉल नहीं मिल पाती है तो व्हाट्सएप कर दिया करें। जब आप वॉइस मैसेज करते हैं तो उससे ये है कि आप बताओ, 2 बजे बात कर लें। मैं भी बात हो रही है, फोन करते रहे, वहाँ सवाल जवाब तभी चल रहे हैं, लेकिन मुझसे बात करने के लिए 2 बजे के बाद है। आपसे बात करने के लिए 2 बजे के बाद, ठीक है। मैंने क्वेश्चन करते हैं कि कहाँ एड्रेस है, क्या है, बिल्कुल सब आते रहते हैं, बताते रहते हैं, ठीक है। अच्छा, अब हम दुआ का सिलसिला जी, बिस्मिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसका तरीक़ाकार ये है कि जो भी बीमार है, जहाँ भी दिल के तकलीफ़ वाले दिल पे आता रखें, सर में दर्द सर पकड़ लें, घुटने वाले घुटने पकड़ें, जिसको जहाँ तकलीफ़ है, जिनकी रोज़ी का मसला है, एक सर रखें, सीने में रखें, अल्लाह रोज़ी को शादा कर दें। कोर्ट कचहरी का मसला, दुआ मांगे, अल्लाह कोर्ट में अली बेहतरीन फैसले करे, ठीक है। बिस्मिल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। अल्लाह सभी तकलीफ बीमारी जंजात मुश्किल परेशानियाँ ख़त्म हो, शफा मिले, मुकम्मल शफा मिले, पाकिस्तान इस्लाम सारी कायनात पर गालिब जाए, सारी कायनात हर इंसान आलमुग इस्लाम पाकिस्तान ताबिद हो, जादू करने के नाले मर जाएँ, उनके दिल में फट जाएँ, जिन पर जादू है उनको जादू ख़त्म हो जाए, शिफा मिल जाए, बीमारी ख़त्म हो जाए, शिफा मिल जाए, जिन्नात मुखलात जिस बेच के तबाही फैला रहे हैं, उनके जिन्नात मुखलात भी ख़त्म हो जाए। दुनिया में इंसान के अलावा जितनी भी जिंदा चीज़ें हैं दुनिया में, सबको शिफा मिले, मुकम्मल शिफा मिले, आमीन सुम्मा आमीन या रहमत आलमीन। सभी तकलीफ बीमारियाँ जिन जल्द ख़त्म शिफा मिले, मुकम्मल शिफा मिले, आमीन। छोड़ दोबारा पकड़ो, सभी तकलीफ बीमारियाँ ख़त्म हो, शिफा मिले, मुकम्मल शिफा मिले, आमीन सुम्मा आमीन। छोड़ दोबारा पकड़ो, छोड़ दोबारा पकड़ो, ये छोड़ दें। अच्छा, ये जो है दुआ, इस वक्त भी तो आपने सुन भी लिया है।
اس کے ساتھ ساتھ ہمارا جو ہے ریپیٹ پروگرام میں بھی آپ یہ دعا سن سکتے ہیں اور یوٹیوب چینل پر جا کر آپ بلکہ ڈاؤن لوڈ کر کے اس کو جو ہے آپ بار بار یوٹیوب چینل پر بار بار یہ گانا سن سکتے ہیں, وہیں پر ہی آپ دیکھیے گا. جتنی دفعہ آپ سنیں گے اور کسی کو بھی کوئی پین یا تکلیف ہے تو وہ اسی وقت شفا ملے گی. یہ سمجھو میں وہاں پر موجود ہوں, یہ سمجھنے کہ وہاں پر میں موجود ہوں. ہاں یہ سمجھے کہ آپ موجود ہیں, اور اسی طرح ہاتھ سر پر یا آپ جو ہے دل پہ رکھ لیں یا بنائے کہ جس کو جہاں جہاں تکلیف ہے, جس کو جوڑوں میں تکلیف ہے, فوراً شفا ملتی ہے. الحمدللہ ثم الحمدللہ فوراً شفا ملتی ہے. دن میں لوگ 5 دفعہ 10 دفعہ بھی کرتے ہیں, کتنی میں تکلیف ہے وہ آزاد ہو جاتے ہیں تکلیف سے. الحمدللہ. اچھا, اب ہم جو بات کریں گے وہ کریں گے تھوڑا سا یہ کہ لوگوں کو اکثر صرف خون کی کسی کو کمی ہے یا جو ہے یورک ایسڈ کسی کا ہائی ہے یا کولیسٹرول ہائی, ان کے حوالے سے آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں, ایک چھوٹا سا نسخہ بتاتا ہوں ان تمام کے لیے. بڑا کام کا ہے جی, وہ ہر گھر میں موجود ہے, لیکن لوگ کر لیں. بلکہ جو بھی کورونا چل رہا تھا ہر گھر میں روزانہ یہ کام کرتے رہیں. تھوڑی سی ادرک 2 سینٹی میٹر یا 3 سینٹی میٹر لے لیں, باریک باریک کاٹیں, چینی پتی ڈالیں, 2 لونگ ڈالیں, اور کڑی پتہ ڈالیں, اور کڑی پتے کے ساتھ جو ہے نا پودینے کی 4 پتی ڈالیں, 5-6 پتی کڑی پتے ڈالیں. ٹھیک ہے, اچھا خاصا پکا لیں. پکانے کے بعد یہ صبح شام 2 ٹائم پئیں, ان کو ہر چیز میں ریکوری ملے گی. کیا بولا؟ ہر چیز میں ریکوری ملے گی. خاص طور پہ جن لوگوں کا گلا خراب رہتا ہے وہ اناردانہ نہیں کھا سکتے, وہ گلا خراب ہو جاتا ہے, وہ بیدانہ کھا لیں. بیدانہ بھی اناردانے کی قسم ہے, وہ میٹھا ہوتا ہے, اس سے گلا خراب نہیں ہوتا ہے, اس سے ان کو فائدہ ہوتا ہے. تیسری چیز یہ کہ آپ دودھ کی طرف توجہ کریں, لیکن دودھ آپ کو ڈیری فارم کا لے لیں, ڈبے کا نہ لیں. ٹھیک ہے, جو خالص ہوتا ہے وہ لے کے دن میں 3-4 دفعہ وہ آپ گرم پیتے رہیں. ٹھیک ہے, پانی گرم کریں, اسے غرارے بھی کریں, اس پانی سے ناک پہ نہ ڈال کے ناک کو بھی صاف کریں. اچھا ٹھیک ہے. آپ کورونا کے لیے روتے ہیں, ہم لوگ روتے ہیں نا کورونا کے لیے. اتنی سی میری قوم پاکستانی میرے پیارے بہن بھائی اگر اتنا سا کام کر لیں, دن میں 2 دفعہ نمک والے پانی کے غرارے کریں اور 3-4 دفعہ گرم پانی میں نمک ڈال کے ناک صاف کرتے رہیں. اور یہ گرم پانی دیکھیں, یہ وہ والا گرم پانی نہیں نلکے والا ہوگا, یاد رکھیں تھوڑا سا بوائل کر کے بھی. کوئی نگلیریا کا بھی ایک مسئلہ ہے, اس کی وجہ سے بھی لوگ گرم پانی لے سکتے ہیں جو گیزر کا کھولتا ہوا پانی اگر ہے تو بوائل کر کے کریں تو زیادہ اچھا ہے. لیکن وہ گرم نہیں, نیم گرم, اتنا گرم جتنا وہ برداشت کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے, وہ نمک سے وہ ناک صاف کر لیں, اس سے بہت فائدہ ہوتا ہے. میں نے دن میں 2-3 دفعہ کریں, آپ کو خاطر خواہ فائدہ ہوگا. آپ کو کہیں جانے کی ضرورت نہیں پڑے گی, سب ٹھیک ہو جاتا ہے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ کوشش کریں گے ٹھنڈی کھٹی بادی چیزیں چھوڑ دیں. ٹھیک ہے. اور اگر زیادہ مشکل ہوتی ہے پانی گرم کریں, اس میں تھوڑا شہد ملا لیں. شوگر پیشنٹ والے بھی 3-4 قطرے شہد پی لیں گے خالص, تو ان کے لیے برا نہیں ہے. وہ گرم پانی پئیں, صبح شام پئیں, نظام بحال ہو جاتا ہے. ساتھ کریلے کا عرق پئیں, کریلے کا عرق نکال کے پئیں, آدھا پاؤ سے 1 پاؤ کریلا, تھوڑا سا پانی ڈال کے اس کو گرائنڈ کریں. چھیلنا بیج نکالنا منع ہے. گرائنڈ کرنے بعد نچوڑ کے روزانہ پی لیں ایک ٹائم, آپ کو سب کچھ گھر میں مل جائے گا. ماشاءاللہ سے بالکل مکمل شفا ملے گی, گھر کے اندر ملے گی انشاءاللہ. اچھا, کریلا جو ہے وہ کتنی دفعہ مطلب روز پی سکتے ہیں؟ اس کا روزانہ پی سکتے ہیں, کوئی سائڈ افیکٹ نہیں ہے. وہ لوگ خیال رکھیں جن کو موشن لگے ہوتے ہیں وہ کریلا بہت تھوڑا پئیں, لیکن پانی ملا کے پئیں. جیسے ویٹ الرجی والے جو ہیں وہ گندم سوکھتے ہیں اور واش روم بھاگتے ہیں, کھانا تو بہت دور کی بات ہوتی ہے. جن کو نہیں ہے یہ والا مسئلہ تو وہ اس کا خیال رکھیں, بتانا ضروری ہے. اور جن کو اگر یہ مسئلہ تو اس کا میں حل دوسرا بھی ساتھ دیتا ہوں. لوگ کریلا پئیں, ایک ساتھ ایک مسئلہ اور بھی حل کریں. کوئی بھی گرائی واٹر لے لیں, صبح شام 2 ٹائم 2 چمچے گرائی واٹر میں 2 چمچے ٹھنڈا پانی ملائیں, اور دن میں 2 دفعہ 3 دفعہ پی لیں, موشن بند ہو جائیں گے. اچھا ٹھیک ہے, صحیح ہے. اور جن کو کانسٹیپیشن ہو ان کے لیے تو گرائی واٹر کی ضرورت نہیں ہے. پھر ان کے لیے وہ ہے کہ وہ کریلا استعمال کریں تو بڑا زبردست کام ہوگا. پیٹ بھی صحیح ہوگا, جان بھی ٹھیک ہوگی, اور دماغ بھی ٹھیک ہوگا. بالکل سکون ہو جائے گا. پھر صحیح ہے, کیونکہ دیکھیں جن کو کانسٹیپیشن ہوتے ہیں ان کو بہت ایشو یہ ہوتا ہے کہ ان کے گیسز بہت ہوتے ہیں. پھر وہ کہتے ہیں کہ جی دماغ میں گیس چڑھ رہی ہے, کیونکہ آپ کنٹرول نہیں کر پا رہے ہوتے. وہ دماغ والی گیس نہیں چڑھ رہی ہوتی, ان کا یہ ہوتا ہے کہ آپ مائنڈ جو ہے نا آپ کا بڑا ڈسٹرب ہو جاتا ہے. آپ کے معدے پہ جو بوجھ پڑتا ہے نا وہ دماغ پہ جاتا ہے.
جب آپ کا پیٹ کھل کے صاف ہو جاتا ہے نا تو آپ کا سر کی تکلیف ختم ہو جاتی ہے. جیسے میں چھوٹی سی ایک مثال دینا چاہتا ہوں کہ تقریباً میرے خاص سے 14-15 سال پرانی بات ہوگی یا شاید تھوڑی زیادہ بھی. میرے اچھے دوست ہیں, انہوں نے دعوت دی, ہماری پوری فیملی گئی تارو روڈ پہ. اب سب ان کی فیملی بھی ہماری فیملی بھی کھانا کھا رہی تھی, لیکن وہ تھوڑا تھوڑا پانی پی رہے تھے. میں نے کہا کھانا, بولا میں نہیں کھا سکتا ہوں, مجھے 6 دن سے قبض ہے اور پتہ نہیں میں پانی بھی نہیں جا رہا ہے. میں نے کہا ٹھیک ہے. کھانا کھانے کے بعد ان کو میں نے کہا ڈرائیور صاحب بھیج دو, آ جائیں. وہ آئے, اس کو میں نے دوائی دے دی. میں نے کہا یہ دوائی کھا کے گرم پانی پی لینا. اور 1 گھنٹے بعد فون آیا, یار کچھ بھی نہیں ہوتا, میں دوائی بھی کیا فائدہ, کچھ بھی نہیں. میں نے کہا 1 ڈوز اور کھا لو. ڈوز اور کھائی تو میرے خیال سے 2 گھنٹے بعد کھائی. رات کو 1-1:30 بجے واش روم گئے اور جو پیٹ کھلا, جو طوفان بدبو نکلی, اس کے بعد اس کی حالت سنبھلی. اس کے بعد پھر دوائی کھائی, بالکل پیٹ دھل کے صاف ہو گیا ماشاءاللہ. اس کے بعد کیا صحت پکڑی انہوں نے, پہلے دبلے پتلے تھے, اب ماشاءاللہ ٹھیک ٹھاک صحت مند ہے, ہیلدی ہو گئے. ہیلدی. لیکن جہاں قبض ہوتی ہے نا تو قبض والوں کو کھانا کھانا آسان نہیں ہوتی, وہ آگے جانے کی جگہ ہی نہیں ہے نا. آپ دیکھیں گلاس میں پانی اگر بھر لیں تو اس کے اوپر کتنا پانی بھریں گے. اور پھر یہ کہ آپ زیادہ کھا بھی نہیں سکتے ہیں, جب زیادہ کھاتے ہیں تو طاقت نہیں آتی. طاقت نہیں ہے تو نیچرلی پھر آپ کی جب طاقت ہی نہیں ہوگی جسم میں تو بہت سارے میں نے دیکھا ہے اور بیماریاں پھر بڑھنا شروع ہو جاتی ہیں. قبض والے زیادہ کھانا کھائیں, ہاں, پانی زیادہ پئیں اور کھانا زیادہ کھائیں. ان کا بہترین علاج یہی ہے, دن میں جتنا زیادہ پانی پی سکتے ہیں پئیں, جتنا بھی پی سکتے ہیں. وہ سمجھو کہ وہ جنگ کر رہے ہیں, جہاد کر رہے ہیں, پانی کے لیے پانی پئیں. اس کے بعد کیا کریں کہ جو کھانا کھانے بیٹھے نا, چبا کے کھائیں, بارن نہیں ہے. ہاں, اور میں سنا کہ بہت آرام سے کھانے کو کھانا چاہیے, کھانا جلدی میں نہیں کھانا چاہیے. صحیح بات صحیح ہے. وہ جب زیادہ کھانا کھائیں گے نا, آپ دیکھنا چند دنوں کی بات ہے, ان کی قبض کا معاملہ ہمیشہ کے لیے حل ہو جائے گا. بالکل صحیح ہو جائے گا, ہمیشہ بالکل ٹھیک ہو جائیں گے. ٹھیک ہے. اچھا, اور مزید آپ کیا بتانا چاہیں گے آج؟ میں مزید یہ بتانا چاہوں کہ جو بچے ذہنی معذور ہیں, بھی ہمارے پاس ماشاءاللہ علاج کے لیے لوگ آ رہے ہیں, اور CV چائلڈ ہے, آرٹسٹک آٹزم میں, جیسے آپ یہ سب لگا ہوا ہے, تو ہم دکھا رہے ہیں. تو الحمدللہ ثم الحمدللہ لوگوں کو شفا ملتی ہے. اس سے بڑی محنت ہوتی ہے. ان بیماریوں میں علاج لمبا ہے. جن والدین نے محنت کی ہے تو وہ آج ان کے بچے اب ماشاءاللہ ٹھیک ٹھاک ہیں. اور جو انگلی کٹوا کے شہیدوں میں نام لکھواتے ہیں نا, یعنی کہ بس دوائی لے لی اور یوں کر کے تو جان نکالی, ان کو فائدہ بہت کم ہوتا ہے. میں پہلے بھی کئی پرانے کہہ چکا ہوں, ایک شخص مجھے بہت پیارا ہے, اس کا نام ہے ڈاکٹر شاہ. PN شفا میں ڈاکٹر ہے, پیور شاہ نہیں ہے, PN شفا ہے. جی جی جی. اس شخص کی میں اتنی رسپیکٹ کرتا ہوں کہ آپ سوچ نہیں سکتے. آپ اس شخص کی محبت اتنی پیاری, پورے خاندان کی اتنی پیاری, کچھ جواب نہیں. آ کے ان سے کہا کہ بھائی صاحب یہ پرابلم ہے, یہ پرابلم ہے. یہ میں نے کہا خیر ہوگی. آج یقین ماننا ان لوگوں نے محنت کی. آج ان کے گھر کا وہ فرد جس کے لیے پریشان تھے, وہ عام بچوں سے 100% آگے ہے. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. لیکن کیا, نانا نانی محنت کی, آنکھوں تارا بنا کے رکھا, ماں باپ نے محنت کی, آنکھوں تارا بنا کے رکھا. ان تمام بیماریوں میں آدھا کام دوائی کا ہے. آدھا کام دوائی کا, بندے دوا اور دوائی دونوں. دعا کر رہے ہیں, لیکن آدھا کام ان کی محنت ہے. والدین کی شفقت اور محبت بھی کہتے ہیں کہ شفقت محبت کے ساتھ اس میں محنت کرنی پڑتی ہے. نازیہ کم از ایکسٹرا کم کیئر کی ضرورت ہوتی ہے ان کو. جب ان کو گرم پانی کی سکائی کرتے ہیں تو ان کو کم از کم 1 گھنٹہ محنت کرنی پڑتی ہے. کچھ تو کہتے ہیں یوں کیا, نکالا, یوں کیا اور سائڈ میں کر دیا. ان کو بہت کم فائدہ ہوتا ہے. جو جس طرح ہم نے بتایا انہوں نے اس کے مطابق کام کیا, پورا گائیڈ کیا, الحمدللہ ثم الحمدللہ وہ اپنی زندگی میں عیش کر رہے ہیں. اچھا, کسی کو ایسا ہوتا ہے کہ جیسے بڑی عمر میں آ کے ہڈیوں کا پرابلم بہت زیادہ شروع ہو جاتا ہے, تو ان کے لیے کیا آپ کہیں گے؟ اور ماشاءاللہ زبردست بات کی آپ نے. ہمارے پاس ہڈیوں کے لیے بہترین دوائی موجود ہے. جو کھاتے ہیں, کھانے کے بعد ان کی ہڈیاں ریکور ہونا شروع ہو جائیں گی. اچھا, واپس سے تو بالکل ٹھیک ہو جوانی کی طرف آ جائیں گے. بالکل جی, بڑھاپا ختم, جوانی شروع. ہاں. اچھا, یہ بھی تو ہوتا ہے نا کہ کسی کو اگر ہڈیوں کا پرابلم ہے لیکن ساتھ میں ان کو بلڈ پریشر بھی ہے, ہارٹ کا بھی ہے, تو وہ کوئی سائیڈ افیکٹ نہیں ہوگا دوائیوں کا, وہ بلکہ سائیڈ افیکٹ نہیں ہے. 2 کام کرنے ہیں, دوائی کھانی ہے تو قرآن پاک کی آیتیں پڑھنی ہے اور پرہیز کرنا ہے, اور انہوں نے کوئی پھول پتی نہیں لگانی ہے. ٹھیک ہے. اتنا سے کام ہے کہ وہ دوائی کھائیں, قرآن پاک کی آیتیں پڑھیں. غیر مسلموں کو ہم پڑھ کے دیتے ہیں, مسلمانوں کو خود پڑھنا پڑتا ہے, ان کو بھی دم کر کے دیتے ہیں, لیکن جو قرآن پاک کی آیتیں دی جاتی ہیں انہوں نے خود پڑھنا ہوتا ہے. تو الحمدللہ ثم الحمدللہ وہ بالکل مکمل طور پہ ٹھیک ہو چکے ہوتے ہیں.
اور جو موقع مزے لیتے ہیں ان کو فائدہ کم ہوتا ہے. اچھا یہ بھی بڑا وہ ہوتا ہے کیا ہڈیوں کے لیے بھی کوئی اسپیسیفک کھانا ہے جو کھانا چاہیے اور کون کون سی ایسی چیزیں جن کو چھوڑنا چاہیے؟ دیکھیں بیماری کے لیے بہت بڑی بات ہے کہ آپ آلو چاول بڑا گوشت چنے کی دال اور کیا نا لیمبو املی اچار ان کو فارغ کر دیں. باقی ہر چیز کھائیں اور اپنے کھانے میں لال مرچ کالی مرچ ٹماٹر بند کر دیں. ادرک لہسن پیاز ہری مرچ دھنیا پودینہ یہ رکھیں, لیکن گھر کی لال مرچ استعمال کر سکتے ہیں جو گھر میں کوٹ کے سوکھی مرچ ہاں وہ کر لیں, وہ منع نہیں ہے. ٹھیک ہے کوئی منع نہیں ہے. کالی مرچ بھی آپ کہتے ہیں کہ وہ صحیح نہیں ہوتی ہے؟ نہیں اس میں بڑی پرابلم ہے. دیکھا سیکھا اللہ سے توبہ کی ہے. لیکن اگر جس کا ٹیسٹ صحیح ہو کالی مرچ کا تو وہ تو صحیح ہو. وہ تو آپ کو لگ سکتا ہے نا ٹیسٹ. کیمیکل تو ہمارے پاس ہے. ویسے آج جو شہد کی بات کر رہے ہیں بڑے بڑے لوگوں کے شہد دیکھو کہ زمین آسمان ملا لیتے ہیں, ہاں لیکن وہ جو شہد ان کا کام نہیں کرتا ہے. میں نے پچھلے پروگرام میں کہا تھا کہ جس کا پوتا میرے پاس ذرا علاج تھا اس سے 11,000 کا شہد منگوایا اور ساری چینی لا کے دی. تو یہ بھی تو پتہ چل سکتا ہے نا کہ کون سا. اچھا آئل کا کیسے پتہ چلتا ہے کہ یہ آئل صحیح ہے یا یہ آئل جو ہے یہ نہیں کہہ سکتے. کیوں دیکھیے آپ کے میرے شادی گھر میں آئل استعمال ہو رہا ہے, مہنگا والا استعمال ہوتا ہے, لیکن چند دن کے بعد وہی آئل جو ہے نا وہ آپ کی کیا نام ہے کچن نالی کو بند کر دیتا ہے, وہ توڑ کے نکالنا پڑتا ہے. وہ آئل جو ہے نا گھی کی شکل اختیار کرتا ہے اور پتھر اس کو ہتھوڑی سے توڑتے ہیں. اچھا ایک اور چیز یہ بھی جس طرح بھی شہد کی بھی بات ہو رہی تھی, کوئی پہچان ہوتی ہے اس کی؟ دیکھیں شہد کے بارے میں میری پہچان نہیں ہے, میری کوئی پہچان نہیں ہے, لیکن لوگ جو کرتے ہیں خالص شہد ملنا بہت بڑے نصیب کی بات ہے. میں ایک دفعہ میرے سے مولوی صاحب آئے, انہوں نے بولا جی میں آپ پاس شہد رکھنا چاہتا ہوں 100% گارنٹی کہ پیور ہوگا. میں نے کہا ٹھیک ہے. میں نے کہا اس میں دوائی بنا کے دیکھ لوں. بولا ہاں بالکل. میں نے دوائی بنا سے رزلٹ 0 آیا. اچھا ایک اور چیز یہ بھی بتائے گا جو ذرا بس چھوٹی بات پوری پہاڑوں پہ ہاں بتائے گا. 0 آ گیا. تو میں نے کہا مولوی صاحب آپ کا شہد نکلی ہے. تو کہنے لگا یہ بنانے میں کتنی دیر لگتی ہے, چینی ابال لو, اس میں یہ چیز ڈالو, یہ ڈالو, ایسے ڈالو, وہ جا کے لیب میں چلا کیا نام ہے ٹسا کے آ جاؤ, اس کو آپ کو لیٹر مل جائے گا. اصلی ہے پہاڑوں میں جو شہد ملتا ہے نا وہ خالص ہے. میں یہی پوچھنا چاہ رہی تھی, وہاں پر میں نے دیکھا تھا کہ وہ شہد کے چھتوں کے ساتھ جو مطلب مکھیاں چلی جاتی ہیں لیکن پورے اس کے ویکس جو ہوتے ہیں اس کے ساتھ وہ بیچ رہے ہوتے ہیں, تو وہ بھی صحیح ہوتا ہے؟ اس میں بھی فراڈ ہے. میں بتا دیتا ہوں فراڈ اس لیے پوچھ رہی ہوں. میں بتا دیتا ہوں. فراڈ یوں ہے کہ وہ چھتے خالی ہوتے ہیں, مکھی جا چکی ہوتی ہیں. آپ کوئی بھی شیرہ بنا کے اس میں سے ڈال کے تو چھتا ڈال دو, وہ قسم اٹھائیں گے یہ جو چھتا ہے نا اسی شہد کا ہے. تو پھر ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ پہاڑوں والا ہے؟ اب وہ دوسری بات انہوں نے بنائی قانونی ہے. آپ نے اچھی بات کی ہے. جگہ جگہ آپ جا کے دیکھتے ہیں, آپ پنڈی سے آگے نکلیں, جگہ روڈوں کے ساتھ ان کی کالونی بنی ہوئی ہے. انہیں باکس رکھے ہوئے ہیں, وہاں چینی رکھی ہوئی ہے. وہ شہد کی مکھیاں چینی کھاتی ہیں تو وہ بوتل رکھی ہوتی ہیں ساتھ کہ خالص شہد موجود ہے. خالص شہد پھولوں کا ہوتا ہے, جو مکھیاں کھاتی ہیں ان کے پیٹ سے نکلتا ہے, وہی چینی کھا کے نکالتی ہیں, تو وہ شہد ضرور کہہ سکتے ہیں لیکن خالص شہد پھولوں کا ہوتا ہے. لیکن وہ شہد جو پھر وہ فارمنگ والا کہلاتا ہے جو چینی سے ہوتا ہے. دیکھیں وہ جو چیز کو جو نام دے دیں, ہے تو شہد کی مکھی نا, مطلب یہ کہتے ہیں ہے تو شہد کی مکھی, شہد تو شہد ہوتا ہے نا, چاہے وہ چینی سے بنے. نازیہ جب سردیاں آتی ہیں کھانے پینے کا سامان نہیں ہوتا ہے مکھی کے پاس, مکھی اپنا شہد خود کھاتی ہے. اچھا اوکے. وہ مکھی اپنا شہد خود کھاتی ہے. وہ شہد جو اس نے دوبارہ وہ کھا کے جو نکالا ہوتا ہے, مکھی کی پوٹی ہے. شہد کیا چیز ہے؟ مکھی کی پوٹی ہے. وہ بڑا کام کا شہد ہوتا ہے لیکن وہ مشکل سے ملتا ہے. ہمارے گاؤں دیہات میں مل جاتا ہے لیکن بہت مسئلہ ہوتا ہے. کبھی 3,000 کلو, کبھی 5,000 کلو, کبھی 4,000 کلو. وہ ان کی مینٹین ترلے کرنے کے بعد دیتے ہیں. وہ بہت زیادہ وہ قیمتی ہوتا ہے, بہت زیادہ قیمتی ہوتا ہے. باقی ہے جتنے بھی شہد بنانے والے ہیں اس میں جتنا کچھ کہہ لیں, سونا ملائیں, چاندی ملائیں یا مٹی ملائیں. میں ایک مثال دے رہا ہوں تو چینی کی بات کر رہا ہوں. میں چینی کی بات کر رہا ہوں. تو چینی جگہ جگہ ملا کے وہ کرتے ہیں تو شہد اصل وہی ہے جو درخت ہے. دیکھیں ہم کہتے ہیں کہ یہ بیری کا درخت شہد ہے, ہم کہتے ہیں یہ کیکر کا شہد ہے, لیکن دیکھیں مکھی تو وہی ہے, پھول پتی تو وہی کھا کے آ رہی ہے. اس نے چھتا بنا لیا, چاہے کیکر کے ساتھ بنایا, بیری کے ساتھ بنایا, نیمی کے ساتھ بنایا, تو نام کو یہ دے دیا شہد تو ایک ہی رہتا ہے. لیکن وہ چینی والا شہد بھی وہی ہے کہ وہ بھی شہد ہی ہے کیا پھر؟
नहीं देखिए मैं इस बारे में नहीं मैं कह वही सकता। कह रहा अच्छा चले ये तो खैर एक वो होगी कि पहचान के, लेकिन वो तो यही है कि जो पहचान सकता है फिर वो पहचान लेता है। एक इसकी बड़ी एक पता नहीं किसी ने मिसाल दी थी कि अगर असली शहद पहचानना हो तो कॉटन के कपड़े पर पता नहीं शहद को लगाएं और उसको जलाएं, अगर वो जो है मोम बन जाए तो फिर वो कहते हैं कि वो सही नहीं, अगर वो जल जाए तो उसका मतलब कि वो प्योर शहद है। अब ये जो है ये एक नहीं, मैं इसलिए आपको मैंने कहा कि मैं नहीं जानता, उसकी वजह जितने लोग भी आप देखोगी ना हर किसी के अपना अपना एक नुक्ता नज़र होगा। हाँ मैंने जो सीखा उससे ज़्यादा बात नहीं कर सकता। जी। अच्छा एक और चीज़ ये बताइएगा कि अभी बिल्कुल प्रोग्राम का वक्त भी ख़त्म हो रहा है कि आपके पास आने के लिए जो है लोग फिर ये होता है कि कैसे आएंगे, जो दूसरे शहर में रहते हैं वो किस तरह बात करें और यहाँ पर जो आना चाहते हैं वो किस तरह से यहाँ वाले मेरे पास आ सकते हैं बादराबाद, चार मीनार, चुरंगी, चुरंगी साथ सिलानी वाले कोने में, सिलानी में उसी गली में थोड़ा आगे आएंगे तो मेरा दायरा है दोपहर 2 से 8 रोजाना बैठता हूँ। एतवार सुबह 10 से दोपहर 2 का टाइम होता है। और कराची से बाहर के लोग किसी शहर से भी आएँ तो पहले मुझसे टाइम ले लें फिर वो आ जाएं ताकि उनको परेशानी न हो। तो यहाँ वाले तो आप वो रोजाना ही आ सकते हैं, मुश्किल नहीं, इंशाल्लाह ताला आसानी होगी। ठीक है, सही है, ओके। और बाकी ये है कि कॉल करना चाहे तो कर सकते बिल्कुल जी, हर वक्त कॉल कर सकते हैं। अभी भी सवाल आपसे बात करने के लिए 2 बजे के 2 बाद। बजे से लेकर रात 8 बजे तक, 9 बजे तक, 10 बजे तक मुझे कॉल कर सकते हैं। ठीक है, तो उस टाइम में करेंगे सवाल, जब जो भी उनका मसला होगा तो उसके लिए दुआ भी करनी होती, दुआ भी करता हूँ और जो जवाब देना जवाब भी देता हूँ मैं। ठीक है। और अगर दवा के लिए भी वो मंगवाना दुआ चाहे के लिए बिल्कुल मंगवा कराची सकते हैं। वाले तो खुद आके ले जाएं। कराची वाले खुद आके ले जाएं, बाहर वाले अपने मेडिकल रिपोर्ट भेज देते हैं। ये मैं अच्छा कि आपने बता दिया कि मेडिकल रिपोर्ट्स भेजते हैं। पाकिस्तान में कहीं से भेज देते हैं वो मेडिकल रिपोर्ट देखने के बाद उसके मुताबिक हम 2 ही भेज देते हैं। उसके मुताबिक आप उसके भेज मुताबिक देते हैं। ठीक है, सही है। और इलाज जो है वो हर तरह का इलाज मौजूद है। अल्हम्दुलिल्लाह। इवन ये बात भी बता दें फिर से, किसी की शादी नहीं हो रही है तो उसका भी रूहानी इलाज जो है वो बिल्कुल, मौजूद है। अल्हम्दुलिल्लाह। बिल्कुल। और किसी की औलाद नहीं हो रही तो उसका भी रूहानी इलाज मौजूद है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह ने बड़ा करम किया। क्योंकि कई लोग जो हैं वो जितना भी इलाज करा लें उनके लिए बड़ा मुश्किल हो जाता है कि वो कैसे इलाज कराएं, ये उनको जो है सही से समझ नहीं आ रहा होता और कई जगह इलाज कराने के बाद भी बात नहीं बन पाती है। लेकिन ये कि अल्हम्दुलिल्लाह आपके पास जो है इन चीज़ों का इलाज है तो ज़रूर आपसे कांटेक्ट कर सकते हैं। बिल्कुल बिल्कुल, इंशाल्लाह देखें हमने कोशिश करनी है, शिफा आपने देनी है और हमारी जो सज्जू यही है कि अल्लाह शिफा दे दे और मुकम्मल शिफा मिले। वो हम आपने मेरी दुआ में खुद शरीक रही, सारी कायनात लोगों की दुआ होती है, बैठे होते हैं रोज़ ज़मीन पे, जहाँ भी है, जिस जगह भी है, जिस मज़हब से भी है, जिस बीमारी भी है, बीमारी ख़त्म हो जाए, जादू ख़त्म हो जाए, शिफा मिल जाए, रोज़ी खुशहाल हो जाए, शादी ब्याह के मसला ज़िंदगी खुशहाल हो जाए, सारी उम्र सारी कायनात में अमन सलामती हो जाए। आमीन आमीन सुमा आमीन। बहुत बहुत शुक्रिया आपका शुमार तशरीफ लाने का। थैंक यू सो मच। बेटा अर्शी आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। अल्लाह ने आपको शिफा दी, अल्लाह सबको शिफा दे और आप लोगों के लिए बहुत खिदमत करें इस हवाले से। अल्लाह ताला आपको भी बहुत जज़ा दे। इसके साथ ही नाज़रीन आज के लिए इतना, अपने घर वालों का बहुत ख्याल रखिएगा। नाज़रीन मेरे को टीम को दीजिए इजाज़त, कल फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफ़िज़।